अस्सलाम वालेकुम। आप सबको खुश आमदीद। आज हम राशिदा रिफ़त का कंप्लीट नावल पढ़ने वाले हैं जिसका नाम है आईने और गर्द। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, कमेंट और लाइक भी ज़रूर कीजिएगा। ये नावल रमज़ान से रिलेटेड है जो मैं आपके लिए लेकर आई हूँ। इस नावल को शुरू करने से पहले मैं इसके कुछ हिस्से आपको सुनाना चाहूँगी ताकि आपको मालूम हो सके कि नावल कैसा है। बाज़ार के समोसे तो बहुत हैवी होते हैं, क्यों भाभी बेगम? ठीक है ना, समोसे घर पर ही बना लेंगे। समोसे घर पे बनेंगे तो आप समोसे भरने के काम पर मुझे बिठा देंगी। नहीं भाई अम्मी, मैं समोसे बाज़ार से ही ले आऊँगा। बजाय इस बात के कि तुम साहबजादे को दो झापड़ लगाकर इसका इश्क नाक के रास्ते निकाल देती, तो मुझे रिश्ता ख़त्म करने की इत्तला देने पहुँच गई हो। वो दहाड़े थे। आपको यकीन क्यों नहीं आ रहा? मेरा वाकई रोज़ा है। बेचारा रूहानसा हो गया था। सहरी की थी, अब तफ्तीश की बारी हानिया की थी। हदीद भाई नान चने लाए थे, सहरी में वही खाए थे। और फिर सुबह उठकर नाश्ते में क्या खाया? आमलेट, पराठा। इस बार वो वाकई खफा हो गया और खामोशी से मुँह फुलाकर बैठ गया। वो आखिरी सीढ़ी पर पहुंचती ठिठक कर रुकी थी, सर पे टोपी, हाथ में तस्बीह लिए। वो इस वक्त रोज़े की हालत में न जाने कौन सी वाक़ में मसरूफ़ था। वो इसे देखकर वापस पलटने ही वाली थी कि इसने भी इसे देख लिया। आज यकीन आ गया, रोज़ेदार की दुआ में बड़ी तासीर होती है। मैं ये अफ्तारी देने आई हूँ, तुम्हारी फजूल बातें सुनने नहीं। तो मैं भी कहीं आस पड़ोस से अफ्तारी आने की ही दुआ कर रहा था। तुम्हें क्या लगा तुम्हें देखने की दुआ में मसरूफ़ था? प्लीज़ परेशान मत हो, वक्त के साथ सब ठीक हो जाएगा। जिसका भी ये ख्याल था कि वक्त गुजरने के साथ सब ठीक हो जाएगा, गुजरता वक्त इस ख्याल को गलत साबित करते हुए मज़ीद आगे बढ़ता जा रहा था। फिर उसकी शादी की खबर मिली। जब वो मेरी ज़िंदगी में आई तो मुझे खुद अदराक हुआ कि मैं बीवी के रूप में कैसी लड़की का ख्वाहिशमंद था। वो पढ़ी लिखी है, खूबसूरत, बाइतमाद, ज़माने के साथ चलने का ढंग जानती है। हाँ, लड़कों को फांसने वाली, चिलत्तर, चालबाज। ऐसा हरगिज़ नहीं अम्मी। गलती वाकई मेरी है जो मैंने तुम दोनों की ज़ुबान पर एतबार करते हुए अपनी बच्चियों के रिश्ते तुम्हारे बच्चों से तय कर दिए। ज़माना वाकई बहुत बदल गया है और तुम्हारे बच्चों के मेयार पर मेरी बच्चियां पूरी उतर भी नहीं सकती। ये तो था इस नावल का खुलासा। अब बाकायदा नावल का आगाज़ करते हैं, तो फिर सुन लीजिए। चलें शुरू करें। अब किस इंतज़ार में हैं? मैमूना ने शौहर को मुखातिब किया जो दस्तरखान पर सहरी के सब लवाजमात सजने के बाद भी हाथ पर हाथ धरे बैठे थे। बच्चियां तो आ जाएं। यूनुस अहमद ने अब भी किसी चीज़ की जानिब हाथ ना बढ़ाया, वरना वो सहरी बहुत तसल्ली और एहतमाम से करने के आदी थे। दस्तरखान पर सबसे पहले मौजूद होते और किसी की आमद का इंतज़ार किए बिना अपनी रूटीन के मुताबिक सहरी का आगाज़ कर देते। पहले आधी प्याली मीठा दही लेते, फिर एक चपाती आलू की भुजिया के साथ खाते। मैमूना को फ़क्त उनकी खातिर रोज़ाना सहरी में आलू की भुजिया बनानी पड़ती। इसके बाद एक हाफ फ्राई अंडा। इख्तितामी मरहले में दूध जलेबी से इंसाफ होता और जब सब सहरी से फारिग होकर दस्तरखान पर महज उनका साथ देने को बैठे होते तो वो एक मग से दूसरे मग में चाय उंडेल कर चाय ठंडी करने की कोशिश कर रहे होते। जब चाय ठंडी ही करके पीनी थी तो थर्मोस से पहले ही कप में उंडेल कर रख लेते, खुद ब खुद ठंडी हो जाती। अब ख़वातीन शुरू होने वाली हैं और आपकी चाय पीना भी बाकी है। मैमूना दबी दबी आवाज़ में शौहर को टोकती। वो गुस्से के वैसे भी तेज़ थे, पता न चलता कब कौन सी बात बुरी लग जाए और सबके सामने इज़्ज़त अफजाई फरमा दें। हाँ, तुम 10-15 मिनट पहले नहीं जाग सकती? वक्त पर खाने पीने से फारिग हो जाऊँ तो सुकून से चाय तो पी लूँ। रोज़ाना इस वक्त की यही अफरा तफरी है। वो झुंझलाए हुए अंदाज में बोलते हैं। आपको तो रात 12 बजे भी सहरी बनाकर दे दूं तब भी इस वक्त चाय फूंके मार मार कर ही ठंडे कर रहे होंगे। मैमूना खफकी भरे अंदाज में बुड़बुड़ाई थी। ये बुड़बुड़ाहट जिसकी समझ में आई वो ज़ेर लब मुस्कुराने पर मजबूर हो गया। अब सब बैठे ही हैं तो लगे हाथ तो अफ्तारी का मेन्यू भी फ़ाइनल कर लें। हो सकता है आज आरफा भी चक्कर लगाए। चिकन रोल और पकौड़े तो होंगे ही, समोसे भी घर पर ही बना लेंगे। बाज़ार के समोसे तो बहुत हैवी होते हैं। क्यों भाभी बेगम, ठीक है ना? महजबीन ने मैमूना को मुखातिब करते हुए पूछा।
समोसे घर पे बनेंगे तो आप समोसे भरने के काम पे मुझे बिठा देंगी। नहीं भाई अम्मी, मैं समोसे बाज़ार से ही ले आऊँगा। हदीद ने फ़ौरन उनकी राय से इख्तलाफ किया था। झूठे कहीं के, कब समोसे बनवाने में मदद करते हो? मैं और सानिया चची की हेल्प करती हैं। हानिया इसकी गलत बयानी पर तुनक कर बोल पड़ी। मैमूना बेटी को घूर कर रह जाती, कितनी बार समझा चुकी थी कि हदीद से अदब तमीज़ से बात किया करे, मगर इसके कान पर जूं तक ना रेंगती थी। खैर, अब तो ये सब माजी का किस्सा हो गया था। सहर अफ्तार की रौनकें भी और आपस के बेमिसाल ताल्लुकात भी। नीचे वाले आज नीचे ही सहरी कर रहे थे और यहाँ ऊपर भी पहली सहरी होने के बावजूद रमज़ानुल मुबारक का मखसूस रंग और रौनक नापैद थी। हानिया पानी की बोतल और गिलास दस्तरखान पर रख कर बाप के साथ आन बैठी तो पीछे पीछे सानिया अपना आमलेट और ब्रेड लेकर आ गई। तुम ये 2 स्लाइस डबल रोटी के खाओगी? यूनस अहमद ने ताज्जुब भरे अंदाज में बेटी से इस्तफसार किया। आमलेट भी तो है बाबा, मेरा नाश्ता तो हमेशा से यही होता है, सादा से अंदाज में बोली। नाश्ते और सहरी में बहुत फ़र्क होता है बेटा जी। जब सारा दिन भूखा रहना है तो सहरी तो ज़रा तगड़ी होनी चाहिए। ये कोई आज अंडे ब्रेड से सहरी नहीं कर रही, हमेशा यही सहरी करती है। आपका ध्यान आज गया है। महमूना भी बोल पड़ी थी। तो सहरी पर बच्चियों के पसंद का कुछ बनाया करो ना, कोई ऐसी चीज़ जो ये रग़बत से खा ले। आज भी दस्तरखान बहुत फीका फीका सा लग रहा है। दस्तरखान पर सबकी पसंद का सब कुछ मौजूद है यूनुस साहब। आपको जो कमी महसूस हो रही है वो दस्तरखान की गिर्द बैठने वालों की है। और अब आप बातें छोड़कर सहरी पर ध्यान दें। हम माँ बेटियाँ तो 10 मिनट में सहरी करके फारिग हो जाएंगी। आपके ही कई कोर्स चलते हैं। मैमूना तंज करने से ना चूकी थी। यूनुस अहमद ने इन्हें फ़क्त घोलने पर इक्तफ़ा किया। बीवी की जुर्रत और जसारत बढ़ती जा रही थी। दही का प्याला पकड़ाओ। अब वो बच्चियों के सामने उनकी क्या गोशमाली करते, सो मौजू बदल दिया। मैमूना ने खामोशी से हुक्म की तामील की, फिर ख़ुद भी सहरी करने लग गई थी। अफ्तारी में क्या बनाना है अम्मी? मैमूना ज़ोहर की नमाज के बाद तिलावत कुरान में मशगूल थी जब सानिया ने आकर पूछा। करीब बैठी हानिया अपनी कोई अधूरी असाइनमेंट मुकम्मल करने में मशगूल थी। बहन के सवाल पर निगाहें उठाकर इसे देखा। क्या हो गया सानिया? अभी अफ्तार में कई घंटे बाकी हैं, दोनों मिलकर अफ्तारी बना लेंगे। या तुम्हें आज ज़्यादा भूख लगी है और तुम बहुत कुछ बनाने का इरादा किए बैठी हो? हानिया ने पूछा। भूख किसको लगी है यार, बोर हो रही हूँ बुरी तरह। रोज़ तो लंच बनाने के लिए कुछ वक्त किचन में गुजर जाता था, आज तो वक्त कट ही नहीं रहा। सुबह से अब तक 2.5 सिपारे भी पढ़ लिए। फिर थोड़ी देर सो जाओ बेटा, सुबह सहरी के वक्त से जागी हुई हो। हानिया तो फिर सो गई थी। मैमूना ने बेटी को मोहब्बत भरे अंदाज में मुखातिब किया। लेट तो मैं भी गई थी अम्मी, पर नींद ही नहीं आई। आज सहरी के वक्त घर कितना खाली खाली लग रहा था, बस गुजरा वक्त याद आता रहा और जो थोड़ी बहुत नींद थी वो भी रुखसत हो गई। वो बेचारगी भरे अंदाज में बोली, अब गुजरे वक्त को कैसे वापस लाएं बेटा? मैमूना ने ठंडी आह भरी थी। हानिया बेटा, वज़ू है तो कुरान पाक अलमारी में रख दो। मैमूना ने कुरान मजीद बंद करके जुज़दान लपेटा। हानिया ने उठकर कुरान मजीद अलमारी में रख दिया। अब आप दोनों माँ बेटी फुर्सत से बैठकर गुजरा वक्त दोहराएंगी, सो मैं तो चली यहाँ से। खफकी भरे अंदाज में कहती अपनी चीज़ें भी समेटने लगी। कितनी कठोर हो तुम हानिया, सच कहो कि तुम्हारे दिल को कुछ नहीं होता? सानिया ने बेयकीनी से कई बार का किया गया सवाल दोहराया। मेरे दिल को क्यों कुछ होने लगा सानिया? जिन लोगों ने हमारा दिल दुखाया है, अफसोस पछतावा तो इन्हें होना चाहिए ना। हम किस खुशी में ठंडी आहें भरें? वो निरूठेपन से बोली। ठंडी आहें खुशी में नहीं भरते बुद्धू। सानिया ने हंसते हुए इसकी गलती पकड़ी। मुझे असल हैरत तुम पे होती है सानिया, तुम किस मिट्टी से बनी हो? तुम्हें किसी पर गुस्सा तक नहीं आता? हानिया हैरान थी। मेरी बेटी है, मुझ पे गई है, नरम दिल, हसास, मेहर मोहब्बत वाली, और तुम अपने बाबा पर पड़ी हो, कठोर और संग दिल। मैमूना ने फ़ौरन सानिया की साइड ली। ठीक है जी ठीक है, मेरे साथ साथ अब्बाप को भी लपेट लिया, गोया एक तीर से 2 शिकार। वैसे वालदा, आप आजकल वालिद मोहतरम की शरीफाना सी खामोशी का नाजायज़ फ़ायदा उठा रही हैं। डरें उस दिन से जब बाबा के सब्र का पैमाना लबरेज हो जाएगा। हानिया ने हंसते हुए माँ को डराना चाहा। अब कौन सा तीर तोप चलाना बाकी रह गया, क्या कर सकते हैं मज़ीद? उन्होंने खफकी भरे अंदाज में गर्दन को झटका दिया। अच्छा ना, अब मुझसे तो यूँ खफा होकर बात ना करें। वो झट माँ के पहलू से आन लगी। तुमसे क्यों खफा होने लगी मेरे बच्चे? तुम तो खुद अपने बाप के गलत फैसले का शिकार हुए बैठी हो। मैं माँ हूँ, क्या जानती नहीं तुम्हारे दिल की हालत? वो आज़ुल्दगी से बोली थी।
میرا دل صحیح سلامت ہے امی، اور مجھے اپنے بابا کے فیصلے پر قطعاً کوئی اعتراض نہیں۔ آپ کبھی بابا کی دلی کیفیت بھی تو سمجھنے کی کوشش کیا کریں نا۔ چھوٹے بہن بھائی کو باپ بن کر پالا انہوں نے، اور بہن نے کیا کیا ان کے ساتھ۔ اور چلو عارفہ پھپھو کی تو خیر دوسری بات ہے، انس چاچو نے بھی بھائی کا مان نہ رکھا۔ بابا کتنا ہرٹ ہوتے ہوں گے، انہوں نے جو کیا وہ بالکل حق بجانب ہے۔ کم از کم اس معاملے میں ان کے ساتھ ہوں۔ ہانیہ دو ٹوک انداز میں بولی۔ اچھا اب اٹھو بابا کی جانشین، میرے ساتھ کچن میں آؤ، ڈیسائیڈ کرتے ہیں آج کیا بنائیں۔ تھوڑی سی تیاری بھی کر لیتے ہیں، شام کو آسانی ہو جائے گی۔ ثانیہ نے بحث طول پکڑتی دیکھ کر موضوع بدلنا ہی مناسب سمجھا تھا۔ تین بہن بھائیوں میں یونس احمد سب سے بڑے تھے۔ والد کی وفات کے بعد عملی طور پر گھر کے سربراہ وہی تھے۔ ماں سیدھی سادی عورت تھیں جو شوہر کی ناگہانی موت کے صدمے سے سنبھال ہی نہ پا رہی تھیں۔ ایسے میں یونس احمد کم عمری کے باوجود ماں کا سہارا اور چھوٹے بہن بھائی کی ڈھال بن گئے۔ محنت مشقت کر کے نہ صرف اپنا تعلیمی سلسلہ مکمل کیا، بلکہ چھوٹے بھائی اور بہن کو زندگی کی دوڑ میں کسی سے پیچھے نہ رہنے دیا۔ خود روکھی سوکھی کھا لی، لیکن انس اور عارفہ کو کبھی یتیمے کا احساس نہ ہونے دیا۔ ماں بچوں کی جانب سے مطمئن ہو کر شوہر کے پہلو میں جا سوئیں۔ یونس احمد کی زندگی اب بھی بہن بھائی کے لیے وقف تھی۔ ہر کوئی اب انہیں اپنا گھر بسانے کے مشورے سے نوازتا تھا۔ عارفہ اور انس اب بھی بہن بھائی کے لیے، انس کی بھی یہی خواہش تھی، لیکن انہوں نے پہلے عارفہ کو اس کے گھر بار کا کیا۔ عارفہ کی شادی کے بعد خالہ زاد میمونہ سے نکاح تو کر لیا، لیکن 3 برس بعد رخصتی عمل میں آئی، جب انس احمد بھی اپنے پاؤں پر کھڑے ہو گئے تھے۔ محجبین کو انس کے سنگ رخصت کروا کر لانے کے اگلے دن وہ میمونہ کو باقاعدہ رخصت کروا کے گھر لائے تھے۔ روز قیامت وہ اپنے ماں باپ کے سامنے سرخرو ہوں گے، ان کے اطمینان کے لیے یہی بات کافی تھی۔ عارفہ اور انس بڑے بھائی کی قربانیوں کے معترف تھے، اور انہیں بڑے بھائی سے زیادہ باپ کا درجہ ہی دیتے تھے۔ انس کی بیوی محجبی بھی بہت اچھے مزاج کی عورت تھی، شوہر کی دیکھا دیکھی وہ بھی جیٹھ اور جیٹھانی کا حد درجہ ادب کرتی۔ یونس احمد عمر میں اپنے بہن بھائی سے بہت زیادہ بڑے نہ صحیح، لیکن انہوں نے ہمیشہ خود کو ان دونوں کا سرپرست جانا تھا۔ یہ بڑا پن اب ان کے مزاج میں بھی جھلکتا تھا۔ کسی کو اس بڑائی پر کوئی اعتراض بھی نہیں تھا۔ انس اور عارفہ تو ویسے بھی ہر گھڑی ان کا دم بھرتے تھے۔ اکلوتی بھاوج بھی نگاہیں جھکا کر دھیمے لہجے میں نہایت ادب اور تمیز سے مخاطب ہوتی۔ پیچھے رہ گئی میمونہ، جو انتہا درجے کی اطاعت شار، فرما بردار، محبت کرنے والی شریک سفر تھیں، لیکن شوہر کے جلالی مزاج سے نباہ کرتے کرتے بھی کبھی کبھار صدائے احتجاج بلند کر بیٹھتی تھی۔ یہ بھی رب کی کرم نوازی تھی کہ جلالی مزاج صرف ان کو ہی بھگتنا پڑتا تھا۔ اپنی دونوں بیٹیوں کے لیے وہ شفیق ترین باپ تھے۔ رب نے انہیں ثانیہ اور ہانیہ کی صورت اپنی رحمتوں سے نوازا تھا۔ انس احمد کے ہاں پہلوٹی کا حدید تھا، اور پھر کسی لمبی پیچیدگی کے باعث ایک طویل عرصے تک محجبی ماں نہ بن پائی، اور جب اپنے طور ہر طرح کا علاج معالجے دیسی ٹوٹکوں کو آزما کر مایوس ہو چکی تھی، تب سدید صاحب دنیا میں تشریف لے آئے۔ محجبی اس کارنامے پر دنوں محجوب پھرتی رہی تھی۔ سدید گھر بھر کا لاڈلا تھا۔ عارفہ، جو ویسے تو دونوں بھائیوں سے ہی چھوٹی تھی، لیکن سب سے پہلے شادی کے بندھن میں بندھی تھی۔ ان کی اوپر تلے کی 2 بیٹیاں اور پھر اکلوتا بیٹا تھا۔ جس طرح بھائی نے انہیں چھوٹی عمر میں ہی بیاہ دیا تھا، انہوں نے بھی اسی روایت کی پیروی کرتے ہوئے فائزہ اور شانزے کو مناسب رشتہ ملتے ہی اپنے گھر بار کا کر دیا۔ دونوں بہنیں 2 سگے بھائیوں سے بیاہی گئی تھی، باقی رہ گیا فائز، ان کا اکلوتا لختے جگر، جس کے لیے انہوں نے بچپن میں ہی اپنی لاڈلی بھتیجی ثانیہ کو مانگ رکھا تھا۔ یونس احمد اور میمونہ دل ہی دل میں اللہ کا شکر ادا کرتے نہ تھکتے۔ ان کی بچیوں کے ہوش سنبھالنے سے پہلے ہی بہت چاہت سے ان کے رشتے مانگے جا چکے تھے۔ جب عارفہ نے ثانیہ کو فائز کے لیے مانگا تو جھٹ انس احمد اور محجبین نے حدید کے لیے ہانیہ کو منتخب کرنے کا اعلان کر دیا۔ گھر کے بچوں کے رشتے گھر کے اندر ہی طے ہو گئے۔ اس سے بڑھ کر خوشی اور اطمینان کی بات کیا ہو سکتی تھی؟ سب کے دل شاد اور مطمئن تھے۔ ہانیہ اور حدید ساتھ پلے بڑے تھے، دونوں میں بچپن سے ہی بہت دوستی تھی۔ ہوش سنبھالنے کے بعد جب اپنے بڑوں کے ارادوں کی بھنک پڑی تو اس دوستی میں ایک اور خوبصورت جذبہ بھی شامل ہو گیا۔ دونوں کے دل ایک لے پر دھڑکتے تھے، دونوں ایک دوسرے کے دل کے حال سے باخبر بھی تھے۔ اظہار قبل از وقت بھی تھا اور غیر ضروری بھی، اس لیے دونوں نے اپنی دوستی بے تکلفی والا رشتہ برقرار رکھا ہوا تھا۔ معمول کی نوک جھونک، فکر بازی ایک طرف، لیکن دونوں کا ایک دوسرے کے بغیر گزارا بھی نہیں تھا۔ ہانیہ کی ہر ادھوری اسائنمنٹ مکمل کرنا حدید کی ذمہ داری تھی۔ وہ اتنا لائق فائق اور جینیس تھا تو ہانیہ کی پڑھائی کی دلدے سری لینا اس کا فرض تھا۔ کوئی آسان تھوڑی کرتا تھا وہ۔ ہانیہ بھی تو اس کے بے وقت ٹپکنے والے دوستوں کی چائے پانی کا انتظام کرتی تھی۔
وہ 100 نخرے دکھا کر اسے اس کی سہیلیوں کے گھر چھوڑاتا اور پھر واپس لینے نہیں آؤں گا کہ دھمکی کے باوجود مقررہ وقت سے بھی 5 منٹ پہلے آن موجود ہوتا۔ اپنی درجن بھر سہیلیوں کی آئے روز آنے والی سالگرہوں میں دیے جانے والے تحفوں کی خریداری کے لیے بھی ہانیہ کو حدید کی ہی منت سماجت کرنا پڑتی اور وہ 100 نخرے دکھا کر اس کے سارے مطالبے فرمائشیں پوری کر دیتا تھا۔ زندگی بہت خوبصورت تھی۔ اوپر نیچے بسنے والے دونوں گھرانوں کے اتفاق و یگانگت کی مثالیں دوسرے بھی دیتے تھے۔ بظاہر دونوں گھروں کے باورچی خانے الگ تھے، کھانا الگ بنتا، لیکن ہر دوسرے تیسرے دن یا تو نیچے والے اپنا پتیلا اٹھائے اوپر آن موجود ہوتے اور اوپر کچھ اچھا پکنے کی صورت میں تو نیچے والوں کی آمد یقینی تھی ہی۔ رمضان المبارک میں علیحدہ باورچی خانے کا تکلف رسمی طور پر بھی ختم ہو جاتا۔ انس احمد بیوی بچوں کے ساتھ اوپر سحری کرنے آتے تو افطار کا اہتمام نیچے محجبیں کرتی۔ ہانیہ ثانیہ چچی کی بھرپور مدد کرواتی۔ حدید زبردستی کسی کام میں مدد کرواتا اور پھر 4 دن تک اس کام کا ڈھنڈورا پیٹتا رہتا۔ تم سے کس نے کہا تھا فروٹ چاٹ بنانے کو؟ اب بنا ہی لی تو بار بار جتا کیوں رہے ہو؟ کل سے تم کچن کے آس پاس نظر بھی آئے تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ ہانیہ اسے دھمکاتی۔ گھر میں لڑکیوں کے ہوتے گھر کے لڑکے کام کرواتے اچھے نہیں لگتے، لیکن تم اتنی سست ہو کہ مجھے تمہارے کام کی رفتار دیکھ کر مجبوراً کسی کام کا بیڑا اٹھانا پڑتا ہے۔ عام دنوں میں تو دیر سویر چل جاتی ہے، لیکن افطار کے وقت 6-8 بھوکے بندے دسترخوان پر موجود ہوں اور روزہ کھلنے کے باوجود روزہ نہ کھول پائیں تو بتاؤ تمہارے کام کی رفتار پر تمہیں ہی باتیں سنائیں گے نا؟ اور میرے علاوہ اور کوئی تمہیں باتیں سنائے، یہ مجھ سے بھی تو برداشت نہیں ہوگا۔ مسکراہٹ دباتے ہوئے اسے مخاطب کرتا۔ بہت مہربانی تمہاری، لیکن اگر تم اس وقت میرے سر پہ سوار نہ ہو تو کام جلدی نمٹ سکتا ہے۔ وہ اسے گھور کر کہتی، لیکن حدید کا وہاں سے جانے کا کوئی ارادہ نہ تھا۔ پلیز حدید، جانتے ہو نا میں آج اکیلی ہوں۔ ثانیہ 2-4 کام تو نمٹا کر گئی ہے، باقی تو سب مجھے اکیلی کو ہی کرنا ہے، اور مجھے لگ رہا ہے آج واقعی وقت پر کام مکمل نہیں ہو پائے گا۔ اوپر سے تم میرے سر پہ کھڑے ہو کر کسی خران دند کی طرح تانے پہ تانے دیے جا رہے ہو، میرے ہاتھ پاؤں مزید پھول جائیں گے۔ پکوڑوں کا میزہ مکس کرتے ہوئے بے چارگی بھرے لہجے میں حدید سے مخاطب ہوئی۔ اوکے ریلیکس، سب کام وقت پہ مکمل ہو جائے گا، تم بس یہ پکوڑے تلنا شروع کرو، میں شربت اور ملک شیک بناتا ہوں، دسترخوان میں اور سدید مل کر لگا لیں گے۔ حدید نے اسے تسلی دی تھی، اور پھر واقعی اس کے تعاون سے سب کچھ سہولت سے ہو گیا تھا، لیکن یہ سب واقعی گزرے زمانے کی باتیں تھیں۔ فائز کے ایک فیصلے نے سب کچھ تلپٹ کر کے رکھ دیا تھا۔ ثانیہ کی تعلیم مکمل ہونے کے بعد عارفہ بھتیجی کو بہو بنا کر رخصت کروانے کی بات کرنے بھائیوں کے ہاں جانے ہی والی تھی کہ فائز نے ثانیہ کے ساتھ اپنی نسبت ختم کرنے کا اعلان کر دیا۔ وہ اپنی کسی کولیگ سے شادی کا خواہشمند تھا۔ بیٹے کے منہ سے یہ بات سن کر عارفہ حق دک ہی تو رہ گئی۔ ڈانٹ ڈپٹ، منت سماجت، ایموشنل بلیک میلنگ سمیت انہوں نے ہر حربہ آزما کر دیکھ لیا، لیکن فائز کے سر پر اپنے کولیگ کے عشق کا بھوت، عشق کا جادو سر چڑھ کر بول رہا تھا۔ کئی دن تک عارفہ اور اس کا شوہر بیٹے کو سمجھانے کے لا حاصل مشق میں مصروف رہے۔ فائز کا جواب روز اول والا ہی ہوتا، ثانیہ اچھی نہیں بلکہ بہت اچھی ہے، لیکن میں اپنے دل کا کیا کروں جس کو لائف پارٹنر کے طور پر صرف شازمہ ہی بھائی ہے۔ میں آپ لوگوں کی ضد اصرار کے آگے گھٹنے ٹیک کر اپنے پسند سے دستبردار ہو کر ثانیہ سے شادی کر بھی لوں تو کبھی دل سے اس کا جائز مقام نہیں دے پاؤں گا۔ وہ اچھی لڑکی نا قدری ڈیزرو نہیں کرتی، ایک منگنی ہے نا، وہ بھی باضابطہ باقاعدہ نہیں، ٹوٹ جائے گی تو کون سی قیامت آ جائے گی۔ میرے خیال میں تو ایک بے جوڑ شادی کے ٹوٹنے سے بہتر ہے کہ آپ سب انا کا مسئلہ بنائے بغیر دانش مندی سے کام لیں، یہ میرے اور ثانیہ دونوں کے حق میں بہتر ہوگا۔ فائز 2 ٹوک انداز میں اپنا موقف سامنے رکھتا۔ ثانیہ بہت اچھی ہے فائز، اس سے شادی کے بعد تم شازمہ کو بالکل بھول جاؤ گے۔ یقین کرو نکاح کے 2 بولوں میں بڑی طاقت ہوتی ہے، تم ہماری بات مان کر تو دیکھو، تمہیں زندگی میں کبھی پچھتاوا نہیں ہوگا۔ شانز فائزہ بھی بھائی کو سمجھانے کے مشن پر میکے میں ڈیرے جمائی بیٹھی تھی۔ مجھے اپنے دل کا آپ سے زیادہ پتہ ہے آپ ہی، ثانیہ کبھی بھی مجھے لائف پارٹنر کے طور پر پسند نہیں تھی۔ میں امی کی مروت میں رشتہ برقرار رکھے ہوئے تھا، لیکن جب شازمہ میری زندگی میں آئی تو مجھے خود ادراک ہوا کہ میں بیوی کے روپ میں کیسی لڑکی کا خواہشمند تھا۔ وہ پڑھی لکھی ہے، خوبصورت، بااعتماد، زمانے کے ساتھ چلنے کا ڈھنگ جاننے والی، لڑکوں کو پھانسنے والی، چلتر، چلد باز۔ عارفہ نے تنک کر بیٹے کا جملہ مکمل کیا۔ ایسا ہرگز نہیں امی، وہ کانفیڈنٹ صحیح مگر بہت ڈیسنٹ لڑکی ہے، اور اس بیچاری کو تو خبر ہی نہیں کہ اس کے پیچھے ہمارے گھر میں کیا محاذ کھلا ہوا ہے۔
نہ ہی وہ یہ جانتی ہے کہ اس ماڈرن دور میں بھی بچپن کی منگنی جیسی حماقت ہو سکتی ہے۔ اس نے میرے ساتھ عشق کی پینگیں نہیں لڑائی ہیں۔ میں نے شائستہ انداز میں اسے پروپوز کیا تو اس نے آگے سے یہی جواب دیا کہ میں اپنے گھر والوں کو اس کے گھر بھیجوں۔ اب اگر آپ لوگ آبادہ نہیں تو میں ڈائریکٹ ہی اس کے والدین سے مل لیتا ہوں۔ وہ آپ لوگوں کی رضامندی کے بغیر میرا رشتہ قبول نہیں بھی کرتے، تب بھی میں ثانیہ سے تو کسی طور شادی نہیں کروں گا۔ فائز کی برداشت بھی جواب دے گئی۔ بیٹے سے مایوس ہو کر عارفہ شرمندگی سے چور وجود لیے بھائیوں کی دہلیز پر جا پہنچی تھیں۔ بڑے بھائی سے بات کرنے کی ہمت اب بھی نہیں تھی۔ انہوں نے رو رو کر انس احمد اور مہجبی کو سارے ماجرے سے آگاہ کر دیا۔ یہ غیر متوقع بات ان کے اعصاب پر بھی بجلی بن کر گری تھی۔ انس احمد نے اپنے طور پر فائز کو سمجھانے کی کوشش کی، لیکن اس نے بہت ادب اور احترام سے ماموں کو باور کروا دیا کہ وہ شازمہ کے سوا کسی سے شادی نہیں کر سکتا۔ انس سمجھ گئے تھے کہ فائز کا جواب حتمی اور اٹل ہے۔ عارفہ جوان اولاد پر زور زبردستی نہیں کر سکتی تھی۔ انہوں نے عارفہ کو تسلی دلاسا دیا۔ ظاہر ہے جو ہوا اس میں اس بیچاری کا کیا قصور تھا۔ وہ اور مہجبی عارفہ کی ہمت بندھاتے ہوئے اس کے ساتھ یونس احمد کے پاس پہنچے تھے۔ یونس احمد اور میمونہ جو آج کل خود کو بیٹی کی رخصتی کے لیے ذہنی طور پر تیار کر رہے تھے، عارفہ کے منہ سے یہ غیر متوقع بات سن کر بھونچکا رہ گئے۔ میمونہ تو بے یقینی سے نند کو دیکھتے ہوئے خاموش کی خاموش بیٹھی رہ گئیں، لیکن یونس احمد تیش اور اشتعال پر قابو نہ رکھ پائے۔ بجائے اس بات کے کہ تم صاحبزادے کو 2 جھانپڑ لگا کر اس کا عشق ناک کے راستے نکال دیتی تو مجھے رشتہ ختم کرنے کی اطلاع دینے پہنچ گئی ہو۔ وہ دہاڑے تھے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں بھائی جان، میں نے فائز کو سمجھانے کی کوئی کوشش نہیں کی؟ پیار، محبت، زور زبردستی، ڈانٹ ڈپٹ، ہر بار آزما لیا۔ وہ ناخلف میری کوئی بات سننے پر آمادہ ہی نہیں۔ عارفہ بے چارگی بھرے انداز میں اپنی صفائی دینا چاہیے، لیکن یونس احمد ان کا کوئی عذر سننے پر آمادہ ہی نہیں تھے۔ اولاد کو بگاڑنے میں سراسر تمہارا ہاتھ ہے۔ اس کی ہر جائز ناجائز ضد اور فرمائش پوری کی۔ یہ نتیجہ تو نکلنا تھا۔ شادی سر پر ہے اور تم ہمارے منہ پہ انکار مارنے چلی آئی ہو۔ اس کے منہ سے ہی فضول بات سن کر تمہیں اس گھر سے نکال دینا چاہیے تھا۔ 2 دن میں عقل ٹھکانے آ جاتی صاحبزادی کی، تم الٹا اس کا مطالبہ لے کر یہاں پہنچ گئیں۔ عارفہ پر برس رہے تھے۔ بھائی جان، آپ کا غصہ، آپ کی خفگی بجا، لیکن ٹھنڈے دل سے سوچیں۔ جب فائز شادی کرنے پر تیار ہی نہیں تو ہم اپنی بچی کو زبردستی اس کی زندگی کا حصہ تو نہیں بنا سکتے نا۔ شادی کے بعد دونوں بچے ناخوش رہیں، اس سے بہتر نہیں کہ ہم اب یہ کڑوا گھونٹ پی لیں۔ انس احمد نے بھائی کو سمجھانا چاہا۔ انہوں نے زخمی نگاہوں سے بھائی کو دیکھا۔ بیٹی کے باپ نہیں ہو میاں، اسی لیے آسانی سے مفت مشورہ دے رہے ہو۔ کیسی باتیں کر رہے ہیں بھائی جان، ثانیہ میری بھی بیٹی ہے۔ وہ ان کی بات سن کر تڑپ کر بولے تھے۔ بیٹی سمجھتے تو عارفہ کی ہاں میں ہاں ملاتے مجھے سمجھانے نہ پہنچ جاتے۔ میری بچی برسوں سے اس کے بیٹے کے نام پہ بیٹھی ہے۔ معافی کے 2 لفظ بول کر یہ اپنے گھر کی راہ لے گی، خوشی خوشی بیٹے کی بارات لے کر کسی اور کے گھر پہنچ جائے گی، اور میری بیٹی ایک ناکردہ جرم کی سزا میں میری دہلیز پر بیٹھی رہ جائے گی۔ اللہ نہ کرے بھائی جان، اللہ ہماری بیٹی کو بہترین نعم البدل عطا کرے گا۔ اللہ کی ذات سے نا امید کیوں ہوتے ہیں؟ انس سب بھی بھائی کو سمجھانے کی کوشش میں مصروف تھے، لیکن یونس احمد کچھ سننے پر آمادہ نہ تھے۔ وہ عارفہ کو بے نکت سنانے میں مصروف تھے۔ کچھ غلطی ہماری بھی ہے بھائی جان، ہمیں اتنے بچپن میں بچوں کے رشتے طے ہی نہیں کرنے چاہیے تھے۔ زمانہ بہت بدل گیا ہے، آج کل کے بچے من مرضی کے عادی ہیں۔ وہ رشتوں کی نزاکت اور اہمیت کو سمجھنے کی صلاحیت ہی نہیں رکھتے۔ انس احمد نے عمومی تناظر میں بات کی تھی، لیکن پہلے سے ناراض بھائی یہ بات سن کر مزید برافروختہ ہو گئے۔ غلطی واقعی میری ہے، جو میں نے تم دونوں کی زبان پہ اعتبار کرتے ہوئے اپنی بچیوں کے رشتے تمہارے بچوں سے طے کر دیے۔ زمانہ واقعی بہت بدل گیا ہے اور تمہارے بچوں کے معیار پر میری بچیاں پوری اتر بھی نہیں سکتی۔ آج عارفہ نے مجھے جس ذلت سے 2 چار کیا، میں مستقبل میں تمہارے ہاتھوں بھی یہی ذلت نہیں سہ سکتا۔ اس سے پہلے کہ تم بدلتے زمانے کے تقاضے اور اپنے بیٹے کی بدلتی پسند سے آگاہ کرتے ہوئے مجھ سے 2 بول معذرت کے بولنے آؤ، میں خود تم سے ہاتھ جوڑ کر معافی مانگتا ہوں۔ میری بیٹیاں تم لوگوں کے معیار پر پوری نہیں اتر سکتی۔ میں بخوشی تمہیں تمہارے کال سے آزاد کرتا ہوں۔ میری بچیاں مجھ پر بوجھ نہیں۔ آج کے بعد تم اپنے گھر خوش اور میں اپنی بیوی اور بچیوں کے ساتھ اپنے گھر خوش۔ اب جا سکتے ہو تم۔ یونس احمد ٹھنڈے ٹھار لہجے میں گویا ہوئے۔ کیسی باتیں کرتے ہیں بھائی جان، ہانیہ اور حدید کے رشتے کا یہاں کیا ذکر؟ مہجبی نے بوکھلا کر مداخلت کی۔ کچھ ایسا ہی حال میمونہ کا بھی تھا۔ ابھی ذہنی طور پر پہلی افتاد سے نمٹ نہیں پائی تھی کہ شوہر کے طیش اور جذباتی پن نے صورتحال کو مزید گھمبیر بنا دیا تھا۔ ہانیہ میری بیٹی ہے مہجبی، اور میں اپنی بیٹی کی زندگی کا فیصلہ اپنی مرضی سے کروں گا۔
جب عارفہ، فائز اور ثانیہ کا رشتہ توڑ سکتی ہے اور انس اس معاملے میں میرا ساتھ دینے کے بجائے عارفہ کا طرفدار بن کر آ سکتا ہے، تو پھر تم لوگوں کو کوئی حق نہیں پہنچتا کہ ہانیہ اور حدید کا رشتہ ختم کیے جانے پر مجھ سے کوئی سوال جواب کرو۔ ان کی سرد مہری عروج پر تھی۔ انس نے بھائی کے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے کچھ کہنے کی کوشش کی، لیکن یونس احمد نے ان کا ہاتھ جھٹک دیا تھا۔ اب کہنے سننے کو کچھ باقی نہیں رہ گیا ہے، تم لوگ جا سکتے ہو۔ کچھ دیر پہلے کی گرجنے برسنے والی کیفیت کے برعکس اب وہ بالکل سرد و سپاٹ انداز اپنائے ہوئے تھے۔ بھائی جان، میرے کیے کی سزا مجھے ہی دیں نا، آپ دونوں بھائی اپنے تعلقات کیوں خراب کر رہے ہیں؟ ہانیہ اور حدید کے رشتے میں تو سب کی مرضی اور خوشی شامل ہے، یوں جذباتی پن سے کام نہ لیں۔ عارفہ نے بھی روتے ہوئے منت کی تھی۔ ثانیہ اور فائز کا رشتہ بھی سب کی مرضی اور خوشی سے ہی طے ہوا تھا۔ جب تمہاری مرضی بدل سکتی ہے تو میری مرضی کیوں نہیں بدل سکتی؟ اپنے لاڈلے بھائی کو لے کر یہاں سے فوراً چلی جاؤ عارفہ، میرے ضبط اور برداشت کو مزید مت آزماؤ۔ بھابھی بیگم، آپ ہی کچھ سمجھائیں بھائی جان کو۔ مہاجبین نے اضطراب کے عالم میں بھی جیٹھانی کو مخاطب کیا۔ حدید کے حوالے سے ہانیہ انہیں تو عزیز تر تھی ہی، پر ان کا بیٹا تو اس کے بغیر سانس بھی نہ لے پاتا۔ وہ ماں تھیں، بیٹے کے دل کے حال سے کیوں باخبر نہ ہوتی؟ اور اب بیٹے کی خاطر ہی جیٹھانی کو منت بھرے انداز میں مداخلت کرنے کا کہا۔ فکر نہ کرو ماجبین، تمہارے بھائی جان کا غصہ وقتی ہے، انہوں نے دھیرے سے دیورانی کو تسلی دی تھی۔ نہ میرا غصہ وقتی ہے اور نہ فیصلہ۔ اگر آپ کو میرے فیصلے پر اعتراض ہے تو اپنی چہیتی نند اور لاڈلے دیور کے ساتھ آپ بھی یہاں سے فی الفور چلی جائیں۔ میرے گھر میں رہتے ہوئے میرے فیصلوں کی سرتابی مجھے ہرگز گوارا نہیں۔ ان کی توپوں کا رخ اب بیوی کی جانب ہو گیا تھا۔ مہاجبین نے بوکھلا کر کچھ مزید کہنا چاہا، لیکن انس نے آنکھ کے اشارے سے بیوی کو بولنے سے روکا۔ اس وقت کسی کا بھی مزید کچھ بولنا بہتری کے بجائے بگاڑ کا سبب بن سکتا تھا۔ آپ بھابھی بیگم پر خفا مت ہوں، ہم ہی چلے جاتے ہیں۔ انس احمد تھکے ہارے لہجے میں گویا ہوئے تھے۔ انہوں نے بیوی اور بہن کو بھی اٹھنے کا اشارہ کیا۔ ان کے جانے کے بعد یونس احمد نے بیوی کی سمت دیکھا۔ آج کے بعد آپ نے نیچے والوں سے یا عارفہ سے کوئی تعلق واسطہ رکھا تو اس کی قیمت ہمارے باہمی تعلق کو چکانا پڑے گی۔ میمونہ نے بے بسی بے چارگی سے شوہر کو دیکھا۔ خاموش رہنے کے سوا کوئی چارہ نہ تھا۔ بات معمولی نہ تھی، سب اندر سے ڈھہ گئے تھے۔ سب سے بڑا نقصان ثانیہ کا ہوا تھا۔ وہ برسوں سے فائز سے منسوب تھی۔ فائز کے گریز بھرے رویے کو اس کی سنجیدہ طبیعت پر محمول کرتی رہی۔ اسے اس کا باوقار طرز عمل بھلا لگتا تھا۔ اب پتہ چلا کہ وہ اسے نظر بھر کر دیکھنے سے بھی گریز کرتا تھا، تو اس کی وجہ بیزاری اور ناپسندیدگی تھی۔ ٹھکرائے جانے کی اذیت سہنا آسان نہ تھا، لیکن اس نے صورتحال کا غیر جانبداری سے تجزیہ کیا تو اس سارے معاملے میں عارفہ پھپھو کو بے قصور پایا۔ فائز کا قصور بھی بس اتنا تھا کہ اس نے اپنی ناپسندیدگی کا اظہار کرنے میں بہت دیر کر دی۔ انس چاچو تو بیچارے بلا وجہ ہی لپیٹ میں آ کے بابا نے کہیں کا غصہ کہیں نکال دیا۔ حدید اور ہانیہ کی نسبت ختم کرنے کا تو کوئی جواز ہی نہیں تھا، مگر یہ بات بابا کو کون سمجھاتا؟ ثانیہ کا اپنا غم بہت بڑا صحیح، مگر اس سے زیادہ دکھ چاچو کی فیملی سے تعلق توڑنے کا تھا۔ وہ تو سب ایک فیملی تھے اور ان کے بغیر جینا بھی کوئی جینا تھا۔ میمونہ کی سوچیں بھی بیٹی سے مختلف نہ تھیں۔ عارفہ کے منہ سے فائز کا فیصلہ سن کر انہیں شدید جذباتی دھچکا لگا تھا، لیکن وہ عارفہ کو مورد الزام نہ ٹھہرا سکتی تھی۔ عارفہ صرف ان کی نند نہیں، خالہ زاد بہن بھی تھی۔ یونس احمد سے شادی کے بعد عارفہ نے انہیں بھابھی کہنا تو شروع کر دیا تھا، لیکن وہ انہیں ہمیشہ بڑی بہن والا رتبہ ہی دیتی تھی۔ میمونہ نے بھی اسے کبھی نند نہ جانا، وہ ہمیشہ ان کے لیے ان کی پیاری عارفہ ہی رہی، اور بھتیجیوں میں تو جان تھی اس کی۔ بہت چاہت سے اس نے اپنے لاڈلے بیٹے کے لیے ثانیہ کا ہاتھ مانگا تھا۔ انس کی جن معقول باتوں پر یونس بھڑک اٹھے تھے، میمونہ بیچاری دیور دیورانی کی سائڈ بھی نہ لے پائی۔ شوہر کے جلالی مزاج کی لپیٹ میں ان کی ہانیہ کا بھی کتنا نقصان ہو گیا۔ حدید صدید تو انہیں اپنے بچوں جتنے ہی پیارے تھے، جس طرح ثانیہ ہانیہ چاچو چاچی کی لاڈلی تھی، ویسے ہی حدید صدید کے ہوتے ہوئے میمونہ کو کبھی بیٹوں کی کمی محسوس نہ ہوئی۔ صدید تو خیر بچہ تھا، گھر بھر کا ہی لاڈلا تھا۔ حدید ان کا اصل میں قابل فخر بیٹا تھا۔ وہ اکثر انہیں مسکرا کر مخاطب کرتا، تائی اماں، اگر میں آپ کو ماں سمجھتا ہوں تو اس کی 3 وجوہات ہیں۔ پہلی یہ کہ آپ میری تائی ہیں۔ میں بچپن میں امی کی گود سے بھی زیادہ آپ کی گود میں رہا ہوں۔ امی بتاتی ہیں کہ جب وہ مجھے چپ کروانے کی کوشش میں ناکام ہو جاتی تھیں تو آپ کے حوالے کر دیتی تھیں۔
دوسری وجہ یہ کہ آپ میری استانی بھی ہیں، میں نے قرآن مجید آپ سے پڑھا، مسکرا کر کہتے ہوئے ادھر ادھر دیکھتا جیسے کسی کے نہ ہونے کا یقین کر رہا ہو، اور آپ کی کٹکھنی بلی بیٹی سے رشتہ جڑنے کے بعد تو آپ آفیشلی مدر ان لا بھی بن گئی ہیں۔ وہ شرارتی انداز میں مخاطب ہوتا۔ میمونہ دل ہی دل میں اس کی بلائیں اتارتی۔ بے تحاشا خوبرو، لائق فائق، سلجھا ہوا شریف النفس بچہ ان کی بیٹی کا نصیب تھا۔ دونوں کی گویا چاند سورج کی جوڑی تھی۔ وہ بیٹوں کی طرح تو عزیز تھا ہی، پر ہانیہ سے شادی کی صورت میں تو انہیں واقعی زندگی بھر کے لیے بیٹے کا سہارا مل جانا تھا۔ یونس احمد نے اشتعال کے عالم میں کتنا غلط فیصلہ کر ڈالا تھا۔ دکھ سکھ کی ساتھی، بہنوں جیسی دیورانی اور چھوٹے بھائی جیسا دیور، ان سب سے علیحدہ ہو کر رہنا ناممکن حد تک مشکل تھا، لیکن یونس احمد کوئی بات سننے پر آمادہ ہی نہیں تھے۔ میمونہ نے بارہا کوشش کی کہ وہ شوہر کو سمجھا بجھا کر معاملہ سلجھائیں، لیکن ایسی کسی بھی کوشش کے نتیجے میں اتنا بگڑتے کہ انہیں لینے کے دینے پڑ جاتے۔ تھک ہار کر میمونہ نے خود کو حالات اور وقت کے دھارے پہ چھوڑ دیا تھا۔ ایک ہانیہ تھی جس کو باپ کے کسی فیصلے پر کوئی اعتراض نہیں تھا، اسے ان کا غصہ بالکل جائز لگتا تھا۔ عارفہ پھپھو نے کتنی آسانی سے بیٹی کی بات مان لی۔ وہ اگر ماں ہونے کا حق استعمال کرتیں تو فائز بھائی کی انکار کی مجال ہی نہیں ہوتی۔ اگر ایک بار ثانیہ سے ان کی شادی ہو جانی تھی تو وہ خود بخود ثانیہ سے محبت کرنے لگتے۔ اس کی بہن میں کس چیز کی کمی تھی؟ بچپن کی منگنی ہو اس طرح تھوڑی ہی توڑی جا سکتی تھی۔ انس چاچو کو بھی بابا کے کندھے سے کندھا ملا کر کھڑا ہونا چاہیے تھا۔ عارفہ پھپھو پر دباؤ ڈالنا چاہیے تھا کہ وہ اپنے بیٹے کی بات مان کر اپنے دونوں بھائی کھو دیں گی۔ اگر انس چاچو بابا کی سپورٹ کرتے تو پھپھو کے لیے فائز بھائی کو منانے سے سوا کوئی راستہ نہ بچتا، لیکن چاچو تو الٹا بابا کو ہی سمجھانے آ کے۔ اس کے بابا نے بہن بھائیوں کے لیے کتنی قربانیاں دی تھیں، کسی برے طریقے سے ان کا مان توڑا گیا تھا، اور اگر بابا نے اس کا اور حدید کا رشتہ ختم کیا تھا تب بھی اسے اپنے پیارے بابا سے کوئی شکوہ نہ تھا۔ دنیا میں کسی ایک کو تو ان کے ساتھ قدم سے قدم ملا کر کھڑے ہونا تھا، اور وہ ہانیہ تھی جو اپنے جان سے پیارے بابا کے ہر فیصلے میں ان کی ہم قدم تھی۔ حدید کے ساتھ اس کی غیر رسمی سی منگنی تو ہوئی تھی نا، ٹوٹ گئی تو کیا ہوا؟ ہانیہ کو کوئی فرق نہ پڑتا تھا۔ وہ خود کو باور کروانے کی کوشش میں کامیاب نہ بھی ہو پاتی تب بھی اپنے کسی رویے سے اس ناکامی کا اظہار بھی نہ ہونے دیتی۔ اسے دنیا میں سب سے زیادہ محبت اپنے بابا سے تھی۔ حدید کا نمبر اس کے کہیں بعد آتا تھا۔ بابا کی طرف سے تعلق ختم کیے جانے کے اعلان کے بعد اس نے کوشش کی تھی کہ اس کا حدید سے آمنا سامنا نہ ہی ہو۔ پہلے اس کا آدھے سے زیادہ دن نیچے گزرتا تھا، اب نیچے جانے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ ہاں، کالج جانے کے لیے اسے نیچے جا کر گیٹ پار کرنا ہی پڑتا۔ چچا یا چچی کا سامنا ہونے پر وہ انہیں دھیمے سے لہجے میں سلام کر ڈالتی۔ اس سے زیادہ بے مروتی کا اظہار ممکن ہی نہ تھا۔ ہاں، حدید کی جانب تو نگاہ اٹھا کر دیکھتی تک نہیں تھی۔ اس نے اس گریز سے جانے کیا نتیجہ اخذ کیا۔ پلیز پریشان مت ہو ہانیہ، وقت کے ساتھ سب ٹھیک ہو جائے گا۔ وہ گیٹ کی جانب بڑھ رہی تھی جب وہ لپک کر اس کے پیچھے آیا۔ میں پریشان نہیں ہوں، سپاٹ سے انداز میں گویا ہوتی۔ حدید اب بھی اس کے انداز سے کچھ نہ سمجھا۔ میں جانتا ہوں تایا ابو کا غصہ وقتی ہے، اور انہوں نے ہمارے حوالے سے جو فیصلہ کیا ہے وہ صرف غصے اور جذبات میں آ کر کیا ہے۔ پلیز تم ٹینشن مت لینا۔ اسے ٹینشن نہ لینے کا مشورہ دینے والا خود کس قدر ٹینس لگ رہا تھا اسے بخوبی اندازہ ہو رہا تھا۔ ہانیہ نے اس کے چہرے پر ایک نگاہ ڈالتے ہوئے نگاہ چرائی۔ نہ میرے بابا کا غصہ عارضی ہے اور نہ ہی ان کا فیصلہ، اور وہ اس فیصلے میں بالکل حق بجانب ہے۔ مجھے اس فیصلے پر رتی برابر بھی اعتراض نہیں، اور تم آئندہ مجھے اور راستے میں مت روکنا۔ سرد مہر سے انداز میں مخاطب ہوئی تھی۔ حدید نے بے یقینی سے اسے دیکھا تھا۔ تم جانتی ہو تم کیا کہہ رہی ہو؟ اسے گویا اپنی سماعتوں پر یقین نہ آیا تھا۔ میں نے جو بات کی ہے دل اور دماغ کی آمادگی کے ساتھ کی ہے۔ مجھے بابا کی کسی فیصلے پر کوئی اعتراض نہیں۔ انہوں نے جو مناسب جانا وہی کیا، مجھے ان کا ہر فیصلہ قبول ہے۔ وہ دو ٹوک انداز میں بولی۔ حدید لب بھینچے اسے قہر بار نگاہوں سے گھورتا رہا۔ مجھے دیر ہو رہی ہے، ہانیہ کہتی کترا کر چلی گئی تھی۔ وہ اپنی پشت پر حدید کی بے یقین نگاہیں محسوس کر سکتی تھی۔ وہ تیز تیز قدم اٹھاتی دروازہ پار کر گئی۔ جس کا بھی یہ خیال تھا کہ وقت گزرنے کے ساتھ سب ٹھیک ہو جائے گا، گزرتا وقت اس خیال کو غلط ثابت کرتے ہوئے مزید آگے بڑھتا جا رہا تھا۔ اور پھر فائز کی شادی کی خبر ملی۔ ہانیہ کے دل میں موہوم سی امید تھی کہ عارفہ پھپھو بیٹے کا کان پکڑ کر اس سے معافی منگواتے ہوئے پھر سے رشتہ جوڑنے کی منت کریں گی۔ یہ امید بھی دم توڑ گئی۔ ثانیہ نے البتہ خود کو خاصی حد تک کمپوز کر لیا تھا۔ اسے اس خبر سے کوئی فرق نہ پڑا، یا پڑا بھی ہو تو اس نے ظاہر نہ ہونے دیا۔ انس احمد کے خاندان سے بھی کسی نے شادی میں شرکت نہ کی، لیکن یونس احمد کو گویا اب ان کے کسی فعل سے کوئی سروکار نہ تھا۔ وہ بہن بھائی سے قطعاً لا تعلق ہو چکے تھے۔
میمونہ اپنے ناپسند ضدی شوہر کے آگے ہار ماننے بیٹھی تھی۔ شب و روز اسی بوجھل پن کے ساتھ گزرتے جا رہے تھے۔ پھر رمضان کے مبارک مہینے کا آغاز ہو گیا۔ کس قدر رونق والا مہینہ ہوتا تھا یہ، اور اب بہت آسان روزے ہونے کے باوجود دن کاٹنا مشکل ہو جاتا تھا۔ میمونہ نے شوہر کو سمجھانا ترک کر کے اپنے رب کے حضور اپنی فریاد پیش کرنا شروع کر دی تھی۔ وہ اپنے سب بچوں کی خوشیوں، بہتر مستقبل اور دلی سکون کے لیے رب کے آگے دامن پھیلا کر گڑ گڑاتی۔ حیرت انگیز طور پر ان کے دل کی بے کلی ختم ہوتی جا رہی تھی۔ بچیاں بھی اپنے اپنے طور رمضان کی سعادتیں سمیٹنے کی کوشش میں مصروف تھیں۔ یونس احمد آج کل قدرے بے چین دکھائی دیتے تھے، لیکن میمونہ نے اس بارے میں کوئی استفسار کرنا مناسب نہ جانا۔ جانتی تھی کہ وہ انا پسند شخص ہیں، کبھی اپنے دل کی بات زبان پر نہیں لائیں گے، اور میمونہ نے انہیں ان کے حال پہ چھوڑ دیا تھا۔ تم 3 دن سے اس اسائنمنٹ میں الجھی ہوئی ہو، آخری کب مکمل ہوگی؟ ثانیہ نے بہن سے پوچھا۔ سر واسطی نے پریشان کر رکھا ہے یار، ایک کے بعد ایک مشکل اسائنمنٹ دیے جا رہے ہیں، وہ بیزاری سے بولی۔ شاید تمہیں زیادہ مشکل اس لیے پیش آ رہی ہے کہ اب تمہارا ساتھ دینے کے لیے حدید نہیں ہے۔ تمہارا کتنا کام تو وہ اپنے سر لے لیتا تھا۔ ثانیہ نے مسکرا کر جتانا چاہا۔ ہاں تو احسان نہیں کرتا تھا، میں بھی تو اس کے دوستوں کی چائے پانی کا انتظام کرنے میں کتنا وقت صرف کرتی تھی۔ ہانیہ یونس تھی، احسان کیسے مانتی؟ ثانیہ اس کا جواب سن کر مسکرا کر کچھ کہنے والی تھی کہ سدید سیڑھیاں چڑھ کر اوپر آتا دکھائی دیا۔ واحد سدید ہی تھا جو اوپر آنے کی پابندی کو خاطر میں نہ لاتا تھا۔ وہ پہلے کی نسبت کم، لیکن پھر بھی دن میں ایک بار تو ضرور تائی امی اور آپیوں سے ملنے پہنچ جاتا تھا۔ ہری مرچیں چاہیے ثانیہ آپی؟ تیزی سے سیڑھیاں چڑھنے کی وجہ سے اس کا سانس پھول رہا تھا۔ اتنی تیزی میں کیوں آئے ہو؟ کوئی ٹرین چھوٹ رہی تھی؟ پانی پی لو۔ ہانیہ نے اسے ڈپٹتے مخاطب کیا۔ روزہ ہے ہانیہ آپی؟ مشورہ سن کر خفا ہوا تھا۔ چڑی روزہ؟ ثانیہ نے بھی اسے مسکرا کر چھیڑا۔ وہ 8 برس کا ہونے والا تھا، لیکن روزہ رکھنا اس کے بس کی بات نہیں تھی۔ سرخ و سفید رنگت والا گپلو سا سدید ہر گھنٹے بعد کچھ نہ کچھ کھانے کا عادی تھا۔ حدید اس کا موٹاپا کم کروانے کی اپنی سی کوشش میں لگا رہتا، لیکن گھر میں اس کا لاڈ اٹھانے والے بہت تھے۔ اس کے کھانے کی سپلائی لائن کبھی ٹوٹ نہ پاتی تھی۔ چڑی روزہ نہیں ہے، بالکل اصلی پکے والا روزہ ہے۔ ثانیہ کی بات سن کر مزید خفا ہوا تھا۔ ابھی کچھ دیر پہلے میں نے میکرونی بنا کر رکھی ہے، لا کر دوں؟ ثانیہ نے پوچھا۔ آپ کو یقین کیوں نہیں آ رہا؟ میرا واقعی روزہ ہے۔ بیچارہ روحان سا ہو گیا تھا۔ سحری کی تھی؟ اب تفتیش کی باری ہانیہ کی تھی۔ حدید بھائی نان چنے لائے تھے سحری میں، وہی کھائے تھے، اس نے بتایا۔ اور پھر صبح اٹھ کر ناشتے میں کیا کھایا؟ آملیٹ، پراٹھا؟ ہانیہ نے پوچھا۔ اس بار سدید صاحب واقعی خفا ہو گئے تھے اور خاموشی سے منہ پھلا کر بیٹھ گئے۔ سامنے سے میمونہ آتی دکھائی دی تو اس نے فوراً ان کی شکایت لگائی، جو اس کے روزے کو جھوٹا سمجھ رہی تھی۔ واقعی میرے بچے نے آج روزہ رکھا۔ میمونہ نے اسے اپنے ساتھ لپٹا لیا تھا۔ سچی تائی امی، اتنا روزہ لگ رہا ہے اور امی نے حدید بھائی سے کہا بازار سے پودینہ ہری مرچ لا دو۔ خود تو اپنی جگہ سے ہلے تک نہیں، مجھے اوپر دوڑا دیا۔ اب اتنے چکر آ رہے ہیں نا۔ سدید نے مہربان تائی سے جھٹ بھائی کی بھی شکایت لگائی۔ اوفو ثانیہ، سدید کو چکر آ رہے ہیں، بی پی لو ہو رہا ہوگا، تم فریج سے ٹھنڈا ٹھنڈا لیمو پانی نکال دو۔ ہانیہ اب بھی سچ اگلوانے کی اپنی سی کوشش میں مصروف تھی۔ ہانیہ آپی اور حدید بھائی بالکل ایک سے ہیں، وہ بھی بار بار مجھ پہ شک کر رہے ہیں۔ فریج کے پاس سے بھی گزروں تو پوچھتے ہیں کچھ نکال کر کھایا تو نہیں۔ ان سب کے تو میں کان کھینچوں گی۔ تم یہ بتاؤ آج تمہاری افطاری کے لیے میں کیا بنا کر بھیجوں؟ میمونہ نے پیار سے اس کے بال سنوارے۔ ویسے تو نیچے امی بھی آج میری پسند کی بہت سی چیزیں بنا رہی ہیں۔ تائی کی بات سن کر سوچ میں پڑ گیا تھا۔ آپ لوگ آج نان پکوڑا بنائیں گے؟ اس کے معصومانہ سے استفسار پر سب کے لبوں پر مسکراہٹ دوڑ گئی۔ بالکل بنائیں گے، تم افطاری سے ذرا پہلے آ کر اپنا پلیٹر لے جانا، سب کچھ تمہاری پسند کا ہوگا۔ ثانیہ نے اسے یقین دلایا تھا۔ ٹھیک ہے، میں آ جاؤں گا۔ وہ خوشی خوشی واپس نیچے جانے لگا۔ اپنی ہری مرچیں تو لے جاؤ، ورنہ تمہارا کام چور بھائی پھر سے تمہیں اوپر دوڑا دے گا۔ ہانیہ نے اسے بے ساختہ پکارا۔ اوہ، وہ تو میں بھول ہی گیا، کھسیا کر ہنس پڑا تھا۔ یہ سدید کا بچہ اب تک آیا کیوں نہیں؟ بابا آ جائیں گے تو خفا ہوں گے کہ ہم نے افطاری نیچے کیوں بھجوائی۔ ثانیہ گھڑی پر نگاہ ڈالتے ہوئے پریشانی سے گویا ہوئی۔ 2-4 منٹ اور ویٹ کر لو، پہنچ جائے گا، ہانیہ کسلمندی سے بولی۔ لیکن جب سدید اگلے 10 منٹ تک بھی نہ آیا تو ثانیہ نے ہانیہ کو مخاطب کیا۔ بچے کو روزہ لگ رہا ہوگا ہانیہ، پلیز تم اس کی افطاری نیچے دے آؤ، آج پہلا روزہ ہے بیچارے کا۔ میں نیچے جاؤں؟ ہانیہ نے حیرت سے آنکھیں پھاڑی۔ ہاں دیکھ رہی ہو نا، میں چولہے کے پاس کھڑی ہوں۔ بابا کے آنے سے پہلے تم فٹافٹ یہ نیچے دے دو۔
सीढ़ियों के आखिर पर ही सदीद को आवाज़ दे लेना, खुद ले जाएगा। वो खुद ले लेगा, सानिया मसरूफ़ अंदाज में बोली। हानिया मुतज़ब्ज़ब सी अंदाज में खड़ी रही। वो अब तुम्हारा ससुराल नहीं रहा जो जाते हुए इतना कॉन्शियस हो रही हो। ये आने जाने की पाबंदी सिर्फ बाबा के हुक्म की तामील है, वरना वो अब भी हमारे चचा का घर है। सानिया ने इसे जिताया। मैं नीचे जाते कोई कॉन्शियस नहीं हो रही, दिखाओ, दे आती हूँ। इसने अफ्तारी की ट्रे उठाकर नीचे का रुख किया। सानिया के लबों पर मुस्कुराहट फैल गई। अभी ज़रा देर पहले उसके मोबाइल पर हदीद का मैसेज आया था। सदीद को अपना मोबाइल देकर मसरूफ़ किया है। अफ्तारी अपनी कटखनी बहन के हाथ भिजवा दो तो बंदा एहसान याद रखेगा बहना। सानिया ने ओके सेंड करते ही हस्बे मामूल अपनी चैट डिलीट कर दी। क्या भरोसा हानिया के हाथ इसका मोबाइल लग जाता। हदीद ने इसका नाम कटखनी सही तो रखा हुआ था। सानिया को दिल से यकीन था कि बाबा का जज्बातीपन आर्जी है। वो अपनी नाराज़गी को जितना मर्जी तूल दे लें, एक दिन इस नाराज़गी का ख़ात्मा हो जाना था। हानिया और हदीद के बीच गलत फहमी और फासले नहीं जन्म लेने चाहिए थे। वो अब तक हानिया को तो ये बात समझाने में नाकाम ठहरी थी, लेकिन हदीद को सब ठीक हो जाएगी तसल्ली देती रहती थी। हानिया आखिरी सीढ़ी पर पहुंचती ठिठक कर रुकी थी, सर पे टोपी, हाथ में तस्बीह लिए। सदीद का बागड़ू भाई इस वक्त रोज़े की हालत में जाने कौन सी वॉक में मसरूफ़ था। हानिया उसे देखकर वापस पलटने ही वाली थी कि हदीद ने भी उसे देख लिया। आज यकीन आ गया, रोज़ेदार की दुआ में बड़ी तासीर होती है। वो इसके करीब आते हुए मुस्कुराया। मैं सदीद की अफ्तारी देने आई हूँ, तुम्हारी फजूल बातें सुनने नहीं। हानिया तीखे से अंदाज में गोया हुई। तो मैं भी कहीं आस पड़ोस से अफ्तारी आने की ही दुआ कर रहा था, तुम्हें क्या लगा तुम्हें देखने की दुआ में मसरूफ़ था। इसके तीखे अंदाज पर हदीद ने भी तीखे तेवर ही अपनाए थे। ये पकड़ लो, बाबा आने वाले होंगे। हानिया ने इसकी बात नज़रअंदाज करते हुए ट्रे की सिमत बढ़ाई। हदीद ने अब भी ट्रे की सिमत हाथ नहीं बढ़ाया था। वो ट्रे पकड़ाती फ़ौरन वापस पलट जाएगी, वो जानता था। मगर बुरा उस सदीद के बच्चे का जो उधर आ निकला। आहा, हानिया आपी मेरी इफ्तारी ले आई। इसने लपक कर ट्रे पकड़ ली थी। हानिया वापस पलट गई थी। हदीद ठंडा सांस भर के रह गया था। जी तो चाह रहा था सदीद के एक चपत लगा दे। इसके रोज़े का ख्याल करके ज़ब्त से काम लेना पड़ा। 2 दिन से अम्मा और अब्बा मुतवातर ख्वाब में नज़र आ रहे थे और दोनों ही खफा और नाराज़ लगते थे। यूनुस अहमद सहरी के वक्त उठे तो तबीयत बड़ी बोझल थी। लाख ख़ुद को समझाया कि यह ख्वाब लाशऊर की कारस्तानी है, वरना अम्मा अब्बा उनसे क्यों खफा होने लगे। मगर दिल पे धरा बोझ कम ना हुआ। ये बोझ हर गुज़रते दिन के साथ बढ़ता ही जा रहा था। मुश्किल ये थी कि वो किसी से दिल का हाल कह भी नहीं सकते थे। बेगम साहिबा ने आजकल अजीब लाताल्लुकी सी अख्तियार कर ली थी। पहले तो उठते बैठते उनके गलत फ़ैसले पर उन्हें समझाती बुझाती रहती थी, मगर अब उन्हें उनके हाल पर छोड़ दिया था। वो ज़्यादा वक्त अपनी तस्बीह मनाजात में गुजारती। यूनुस अहमद पहले उनके बोलने पर दहाड़ते थे और अब ना बोलने पर झुंझलाते थे। फिर दिल पर धरा ये बोझ उस दिन मज़ीद बढ़ गया जब उनके पुराने वाकिफ़कार शम्स अली से उनकी इत्तफ़ाक़िया मुलाकात हो गई। खैरियत शम्स अली, बहुत निढाल कमज़ोर लग रहे हो, तबीयत तो ठीक है? उन्होंने इस्तफ़सार किया। औलाद का दुख बंदे को तोड़ के रख देता है यूनुस भाई। अब आपसे क्या छुपाना, बेटी उजड़ कर घर वापस आ गई है, उसी के दुख ने निढाल कर रखा है। शम्स साहब ज़रा से हमदर्दी पाकर दुखे दिल का माजरा सुनाने लगे थे। 6 माह पहले उन्होंने सगे भतीजे के साथ बेटी भी आई थी। भतीजा शादी पर रज़ामंद न था। घर वालों के दबाव पर शादी कर तो ली, मगर ये बंधन निभा ना पाया। 6 महीने बाद ही बेटी वापस मैकी की दहलीज पर आ गई। वो मेरा सगा भाई था यूनुस भाई, इसने मुझे हकीकत हाल से बेखबर रखा। इसका बेटा किसी और लड़की के चक्कर में था। अगर मुझे ये हकीकत पहले पता लग जाती तो मैं क्यों अपनी बेटी की शादी वहाँ करता। एक मंगनी ही थी ना, टूट जाती तो कौन सी क़यामत आ जाती। लेकिन मेरे भाई ने मुझे सारे मामले की भनक तक नहीं लगने दी। जब तो ज़ोर ज़बरदस्ती करके बेटे को शादी पर मजबूर कर दिया, मगर वो दिल से राज़ी नहीं था तो मेरी बेटी को खा खुश रखता। बच्ची ने तो निभा की बहुत कोशिश की, मगर फिर इसकी बर्दाश्त भी जवाब दे गई। दोनों मियाँ बीवी में झगड़ा हुआ और वो नाखल्फ तो वैसे ही उस अनचाहे बंधन से जान छुड़वाना चाहता था। माँ बाप के रोकने के बावजूद तलाक के बोल कह दिए। मेरी मासूम बच्ची 6 माह के अंदर तलाक का दाग लगवा कर वापस आ गई। शम्स अली आप दीदा होकर दिल का बोझ हल्का कर रहे थे। यूनुस अहमद दोस्त को तसल्ली के 2 बोल भी ना कह पाए।
दिल और दिमाग में अजीब सा इज़्तिराब बरपा था। असल नागबत अंदेश मेरा भाई था। मेरी नाराज़गी के डर से मुझे शादी से पहले मामले से बेखबर रखा। वो हमारे ताल्लुकात में बिगाड़ पैदा होने से डर गया था। ये बेवकूफ़ी ना करता तो मैंने कितनी देर नाराज़ रह लेना था, ज़्यादा से ज़्यादा उस वक्त तक ना जब तक मेरी बेटी का कहीं और रिश्ता ना हो जाता। फिर खफगी खुद ही दम तोड़ देती, लेकिन उसने अपने सगे भाई पर ही एतबार ना किया। ऐसा जुल्म तो कोई गैरों के साथ भी नहीं करता। जब इसके बेटे ने शादी से इनकार कर दिया था तो क्यों ज़बरदस्ती मेरी बेटी को इस बंधन में बांधा। ना पूछें यूनस भाई, हमारे घर पे क्या क़यामत टूट पड़ी है। मेरी बीवी इस दिन से बिस्तर संभाले पड़ी है, बेटी अलग नफ्सियाती मरीज़ा बन गई है। शम्स अली ने ठंडी आह भर कर ख़ुद पर बीत रही दास्तान सुनाई। परेशान होने से क्या हासिल शम्स, अल्लाह पर भरोसा रखो, वो मुसब्बबुल अस्बाब है, तुम्हारी परेशानियाँ दूर करने पर कादिर है। हम गुनाहगार तो सिर्फ तुम्हारे लिए दुआई कर सकते हैं। उन्होंने दोस्त को खुलूस से दिल से तसल्ली दी। बस आपकी दुआएं ही दरकार हैं। किसी अपने से कह सुनकर दिल का बोझ हल्का हो जाता है। शम्स साहब अफसरदगी से मुस्कुराए थे और दोस्त के रुखसत होने के बाद यूनुस अहमद का मज़ीद किसी काम में ध्यान न लग सका। दिल और दिमाग में तलातुम बरपा था। बहन भाई की जिन बातों पर वो तैश इश्ताल के आलम में उनसे ताल्लुक़ वास्ता तोड़ने का ऐलान कर बैठे थे, अब उन बातों की माकूलियत का एहसास हुआ। अगर आरफा उनसे सारा मामला छुपाती और ज़बरदस्ती फ़ाइज़ को शादी पर राज़ी कर लेती तो क्या गारंटी थी कि फ़ाइज़ उनकी बेटी को खुश रखने में कामयाब होता। अभी तो सिर्फ मंगनी टूटी थी ना। मंगनी टूटना इतना नाकाबिले माफ़ी जुर्म तो नहीं था। उन्होंने तो बदले में बहन भाई से ताल्लुक़ ही तोड़ लिया। दिल के किसी अंदरूनी गोशे में इन्हें अपनी ज़्यादती का एहसास सताने लगा था। शायद मरहूम वालदैन को भी इसीलिए तवातुर से ख्वाबों में देखने लगे थे। मगर आज शम्स अली की बातों ने उन्हें सही मायनों में झंझोड़ कर रख दिया। वह अरफा और अंस के बड़े भाई थे। अगर उन्होंने सारी उम्र बहन भाई पर शफकत लुटाई थी तो बदले में दोनों ने ही इन्हें बेपनाह इज्जत से नवाजा था। गुस्से में वो दोनों पे चढ़ दौड़े थे। कितने सख्त अल्फाज में आरफा और अनस को झाड़ पिलाई थी, लेकिन दोनों आगे से एक लफ्ज़ ना बोले। और आरफा उनकी छोटी लाडली बहन, अल्लाह गवाह था कि वो इन्हें अपनी बेटियों जैसी ही प्यारी थी। फिर कोई बेटी की गलती पर इतना कठोर कैसे हो सकता था। शायद इस बेचारी की तो गलती थी भी नहीं, गलती तो फ़ाइज़ की थी, या फिर शायद किस्मत में सानिया और फ़ाइज़ का जोड़ ही नहीं लिखा था। यूनुस अली सर पकड़े बैठे अपनी अन्ना तैश और जज्बातीपन को कोस रहे थे। सानिया और फ़ाइज़ का रिश्ता तो शायद रब को ही मंजूर ना था। उन्होंने तो अपने हीरे जैसे भतीजे से बेटी की निस्बत तोड़कर अपने घाटे में मज़ीद इजाफा कर लिया था। अब छोटों के सामने ख़ुद से कैसे झोंके, यह सोच मज़ीद परेशानी बढ़ा रही थी। गुस्से को इसीलिए हराम कहा गया यूनुस अहमद। उन्होंने दाढ़ी पर हाथ फेरते हुए एक बार फिर ख़ुद को कोसा था। महजबी आज ईद की शॉपिंग के मिशन पर निकली थी। शौहर उन्हें ड्रॉप करके आगे निकल गए थे। फारिग हो जाओ तो कॉल कर देना, 10 मिनट में पिक करने आ जाऊँगा। वो तो कहकर ये जा और वो जा। वहीं महजबी तो वो तो किसी दूसरे की राय और मशवरे के बगैर ख़रीदारी की आदी ही ना थी। और ये दूसरा जेठानी के सिवा और कौन होता था। महजबी को ख़ुद से ज़्यादा मैमूना की पसंद नापसंद फ़हम फरासत पर भरोसा था। जिस चीज़ की क्वालिटी पर मैमूना इतराज़ उठा देती, महजबी उसकी तरफ बढ़ा हाथ भी वापस खींच लेती थी। इतने बरस इकट्ठे गुजारने के बाद इन्हें मैमूना भाभी के साहिब मशवरों पर दिलो जान से यकीन हो चुका था। दोनों देवरानी जिठानी हमेशा एक साथ शॉपिंग पर जाती थीं। अगर एक फरीक ने कुछ ना भी ख़रीदना होता तब भी दूसरे का साथ देने के लिए साथ चल पड़ते। अब उनके बगैर ख़रीदारी कितना मुश्किल काम लगने लगी थी। बल्कि ख़रीदारी क्या, मैमूना की कमी ने हर घड़ी महसूस होती थी। वो नाम की जिठानी थी महजबी की ज़िंदगी में। उन्होंने कभी बहन की कमी पूरी कर रखी थी। मैके के नाम पर महजबी के 2 भाई थे। दोनों ही बैरून मुल्क मुकीम थे। महजबी अपनी ज़िंदगी का हर दुख सुख मैमूना से करने की आदी थी। यूनुस भाई के गुस्से और नाराज़ी ने उनकी ज़िंदगी को मुश्किल तरीन बना दिया था। बाहर कैफ, जब तक भाईजान का गुस्सा ठंडा ना होता ज़िंदगी से ढप्पे गुजरनी थी। महजबी ठंडा सांस भरते हुए शॉपिंग का मरहला सर करने लगी थी। फिर वहीं उन्हें नुज़हत भाभी टकरा की। वो इन लोगों की पुरानी हमसाई थी। दोनों घरानों के बहुत पुराने और गहरे मुरासिम थे। चंद बरस पहले वो लोग नई सोसाइटी में घर बनवा कर वहाँ शिफ्ट हो गए थे। शुरू में किसी मौके त्यौहार पर मिलना जुलना जारी रहा, मगर ज़िंदगी के झमेलों में पड़कर ये कभी कभार का मिलना जुलना भी ख़त्म होकर रह गया था। आज इतनी मुद्दत बाद दोनों ने एक दूसरे को देखा तो बहुत मोहब्बत इत्तेफाक से एक दूसरे से गले मिल कर खैर खैरियत दरियाफ्त करने लगी।
سب سے پہلے میمونہ بھابھی کا ہی تذکرہ ہوا تھا۔ نزہت حیران تھی کہ آج مہجبی تنہا کیسے نظر آ رہی ہیں۔ مہجبی نے آئیں بائیں شائیں کر کے بات ٹال دی۔ جب انہوں نے ثانیہ ہانیہ کا حال پوچھا تو مہجبی صحیح معنوں میں پھنس گئی۔ پچھلی بار میمونہ بھابھی بتا رہی تھی کہ ثانیہ کی شادی چند ماہ میں متوقع ہے۔ میں تو کارڈ کا انتظار کرتی رہی۔ کیا ہوا؟ شادی اب تک نہیں ہوئی؟ یا میمونہ بھابھی صحیح موقع پر مجھے یاد رکھنا ہی بھول گئی؟ اسی نوعیت کے تابڑ توڑ سوالوں کے نتیجے میں مہجبی کو بتانا پڑا کہ ثانیہ اور فائز کی منگنی ٹوٹ گئی تھی۔ فائز اپنی کولیگ میں دلچسپی لینے لگا تھا۔ اس نے شادی سے انکار کر دیا اور اس انکار کا نتیجہ عارفہ کے ساتھ ساتھ ہمیں ہی بھگتنا پڑ جائے۔ بھائی جان سخت خفا ہیں ہم لوگوں سے، مہجبی نے بالآخر بتا ہی دیا۔ ثانیہ کی منگنی ختم ہو گئی؟ نزہت بھابھی نے اتنے مسرت بھرے استعجاب کا مظاہرہ کیا کہ مہجبی حیرت سے انہیں تکنے لگی۔ نزہت کو بھی اپنے بے موقع رد عمل کا احساس ہوا۔ میرا مطلب ہے بہت افسوس ہوا جان کر۔ انہوں نے رسمی سا افسوس کل تو ڈالا، لیکن چہرے کے تاثرات الفاظ کے ساتھ میل نہ کھاتے تھے۔ کہیں اور رشتے کا سلسلہ تو نہیں چلا اب تک؟ وہ دریافت کر رہی تھی۔ مہجبی نے مایوسی سے نفی میں گردن ہلا دی۔ چلو یہ تو سب نصیبوں کے کھیل ہیں، میں جلدی چکر لگاؤں گی۔ میمونہ بھابھی کے پاس یاد سے میرا سلام کہہ دینا۔ نزہت الوداعی کلمات ادا کر کے چلی گئی۔ میں تو اپنا سلام نہیں پہنچا سکتی، آپ کا کیا پہنچاؤں گی؟ ان کے جانے کے بعد مہجبی نے افسردگی سے سوچا اور پھر باقی ماندہ خریداری کرنے آگے بڑھ گئی۔ آپ کو پتہ ہے ہانی آپی بڑے ماموں پاکستان آئیں گے تو میرے لیے ٹیب لائیں گے، انہوں نے مجھ سے پرومس کیا ہے۔ سدید انتہائی مسرت بھرے انداز میں ہانیہ کو اطلاع دے رہا تھا۔ آج اس کا روزہ نہیں تھا۔ نیچے کچھ من پسند نہ ملنے پر وہ پیٹ پوجا کے لیے چپکے سے اوپر آ گیا تھا۔ ہانیہ نے اسے نوڈلز بنا دیے تھے اور اب وہ ہانیہ کے پاس بیٹھا مزے سے کھا رہا تھا۔ کب آئیں گے تمہارے بڑے ماموں؟ ہانیہ اس کی باتیں سنتے ہوئے موبائل پر بھی نگاہیں دوڑا رہی تھی۔ سرسری سے انداز میں پوچھا۔ جی آپی کی شادی کے ٹائم ہی آئیں گے نا؟ سدید نے اس کی معلومات میں اضافہ کیا۔ جیا مہجبی کے بڑے بھائی کی بیٹی تھی، تقریباً ہانیہ کی ہم عمر تھی۔ 2-4 سال بعد ان کا پاکستان کا چکر لگتا۔ ہانیہ سے بھی اس کی اچھی الیک سلیک تھی۔ اب بہت عرصے سے وہ پاکستان نہیں آئے تھے۔ سدید کے منہ سے اس کی شادی خبر سن کر اسے خوشگوار سی حیرت ہوئی تھی۔ اچھا تو کب ہو رہی ہے تمہاری جیا آپی کی شادی؟ اس نے دلچسپی سے پوچھا۔ حدید بھائی کے ساتھ ہوگی آپی، نوڈل سے انصاف کرتے ہوئے اس نے مگن سے انداز میں جواب دیا۔ سدید کا جواب اس کے حواسوں پر بم کی طرح گرا۔ اس نے بے یقینی سے سدید کو دیکھا، جس کو اندازہ تک نہیں تھا کہ اس کی بات سن کر اس کی ہانیہ آپی کی دل کی دھڑکن رکنے لگی ہے۔ تمہیں یہ بات کس نے بتائی؟ تمہاری امی نے نا؟ کسی موہوم امید کے تحت اس نے پوچھا۔ ماں جبھی ماں تھیں، یہاں سے انکار سن کر بیٹے کو سدا کمارہ تھوڑی رکھ سکتی تھی۔ پھر جب بھتیجی کی صورت ان کے پاس بہترین انتخاب بھی تھا، لیکن حدید اتنی آسانی سے ماں کی بات تسلیم کرنے والوں میں سے نہیں تھا۔ سدید کی اگلی بات نے اس خوش فہمی کا بھی خاتمہ کر دیا۔ نہیں آپی، یہ بات امی نے نہیں بتائی، مجھے تو حدید بھائی نے بتایا تھا۔ سدید نے جھٹ تردید کی تھی۔ وہ بے ساختہ لب کو چلنے لگی۔ آپ لوگ آج افطاری میں کیا بنائیں گے؟ سدید نے اپنے مطلب کا موضوع چھیڑا۔ ہانیہ اس کا سوال سن کر بھی غیر حاضر دماغی سے اسے دیکھتی رہی۔ آپ آج قیمے والے سموسے بنائیں گے؟ وہ پوچھ رہا تھا۔ بنائیں گے نا ہانیہ آپی، سدید نے اس کا گھٹنا ہلاتے ہوئے پوچھا۔ وہ ابھی سے خالی خالی نگاہوں سے تکیے گئی۔ بتائیں نا ہانیہ آپی بنائیں گے یا نہیں؟ اس نے آپی کی خاموشی پر ضد چھوڑتے ہوئے سوال دہرایا۔ ہاں بنائیں گے۔ ہانیہ کو اب بھی علم نہ تھا کہ وہ کیا بنانے کا پوچھ رہا ہے، اس بات میں جواب دے ڈالا۔ اوکے پھر ٹھیک ہے، میں افطاری سے پہلے اپنا حصہ آ کر لے جاؤں گا، مطمئن انداز میں کہتا اور نوڈلز کا خالی باؤل ایک طرف رکھتے ہوئے جانے کے لیے اٹھ کھڑا ہوا۔ سدید کے جانے کے بعد دونوں ہاتھوں میں سل تھام کر بیٹھ گئی۔ میمونہ اور ثانیہ خریداری کے لیے بازار گئی ہوئی تھیں۔ ان کے سامنے تو وہ اپنے بہتے آنسوں کا جواز بھی پیش نہیں کر سکتی تھی۔ آنسو جو بے طرح اونڈے ہی آ رہے تھے اور وہ اکیلے پن کا فائدہ اٹھاتے ہوئے مزید زار و قطار رونے لگی۔ بابا نے حدید سے اس کی نسبت ختم کر دی تھی۔ اس نے باپ کے فیصلے کو بظاہر خوش دلی سے قبول کر لیا تھا، لیکن دل کا حال تو رب ہی جانتا تھا۔ اس کی زندگی میں حدید کا مقام کوئی دوسرا لے ہی نہیں سکتا تھا، بالکل اس طرح جیسے حدید اس کی جگہ کسی اور کو نہ دے سکتا تھا۔ حدید نے بابا کے فیصلے کو تسلیم نہ کیا تھا۔ اس کا ہر انداز چیخ چیخ کر کہتا تھا کہ وہ اپنے اور ہانیہ کے رشتے کو لے کر کتنا پر یقین اور پر امید ہے۔
हानिया की सर्द मेहरी और रुखाई को तो किसी खातिर में ही नहीं लाता था। मुंह से एक लफ्ज़ बोले बिना वो अपनी जज्बे लुटाती निगाहों से ही हानिया को बावर करवा देता था कि वो हानिया को किसी कीमत पर ख़ुद से अलग ना होने देगा। हानिया अपने जान से प्यारे बाबा की हुक्म अदूली ना कर सकती थी। बाबा की हुक्म अदूली की बात ना होती तब भी इसे सानिया की मंगनी टूटने के बाद अपना और हदीद का ताल्लुक़ अजीब सी शर्मिंदगी में मुब्तला करता। इसकी बहन भी तो फ़ाइज़ के नाम पर बरसों बैठी थी। फ़ाइज़ के हवाले से उसने अपनी पलकों पर कितने सुनहरी सपने सजा रखे होंगे। फ़ाइज़ की खुदगर्जी ने सपने यकलख्त नोच डाले। जब इसकी प्यारी बहन का दामन मोहब्बत के हवाले से खाली रहा तो वह हदीद की सच्ची मोहब्बत में मुब्तला होकर मगरूर न होना चाहती थी। कम अज़ कम जब तक सानिया को इसके हिस्से की खुशियाँ न मिलती। हानिया ने खुद अपने आप पर खुशियों को हराम समझ लिया था। ये अजीबोगरीब मंतक थी, लेकिन वो अपने प्यारों के लिए ऐसी हसास और सरफिरी थी। इसके वहमो गुमान में भी नहीं था कि हदीद इसकी थोड़े से अरसे की सर्द मेहरी से थक कर ख़ुद भी राह बदल लेगा। यकीन करना मुश्किल था, मगर सच यही था कि वो कैसे इसे किसी और का होता देख सकेगी। इसका दिल दहाड़े मार कर रोने का कर रहा था। मैमूना और सानिया बाज़ार से लौटी तो इसकी निचड़ी हुई रंगत देखकर परेशान हो गई। 2 घंटे पहले वो इसे भला चंगा छोड़कर गई थी। ऐसा क्या हो गया था कि वो बेहाल हो चुकी थी रो रो कर। मेरा दिल घबरा रहा है अम्मी, वो माँ के सीने से चिमट कर फिर से रोने लगी थी। ओह मेरे खुदा, क्या हालत हो गई है मेरी बच्ची की। हानिया बच्चे पानी पी लो, तबीयत ख़राबी में रोज़ा तोड़ने की गुंजाइश है। बेटी की हालत देखकर अज़हद परेशान हो गई थी। अपने पापा को फ़ोन करके जल्दी आने का कहो, डॉक्टर के यहाँ चलेंगे। उन्होंने सानिया को मुखातिब किया। वो पहले इन्हें कॉल मिला चुकी थी। बाबा फ़ोन अटेंड नहीं कर रहे। सानिया खुद रोती बिलकती हानिया को देखकर हवास बाख्ता हो गई थी। मैमूना की कोशिश के बावजूद हानिया ने पानी का गिलास लबों से नहीं लगाया था। ज़रा सी सहरी करती हो, ये हाल तो होना था। मैं और तुम्हारे बाबा समझा समझा कर थक गए कि ढंग से खाया पिया करो, मगर तुम दोनों कान पर जूं नहीं रेंगती। बीपी लो हो रहा होगा। सानिया बेटा दोबारा कॉल मिलाओ बाबा को। मैमूना का दिल इसकी हालत देख कर डूबा जा रहा था। बाबा फ़ोन नहीं उठा रहे अम्मी, 2 बार मिला चुकी हूँ। मस्जिद जाते हुए साइलेंट मोड पर लगाया होगा, फिर हटाना भूल गए होंगे। सानिया ने ख़ुद कलामी के से अंदाज में बताया। नीचे देखो, तुम्हारे चाचू या हदीद में से कोई हो तो इसे बुला कर लाओ। हानिया के ठंडे यख हाथ मसलते हुए बोली, किसी को मत बुलाइए, मैं ठीक हूँ। इसने सख्ती से मना करना चाहा। बेवकूफ़ मत बनो, हालत देखिए अपनी। सानिया इसे डपटते हुए तेज़ी से नीचे भागी थी। चंद लम्हों बाद बौखलाई हुई महजबीन सानिया के साथ ऊपर मौजूद थी। हदीद को फ़ोन करके घर आने का कहा है, अभी 10 मिनट में पहुंच जाएगा भाभी, आप फिक्र ना करें। डॉक्टर जाहिद क्लिनिक पर ही होंगे, उनके पास ले चलते हैं। माजबी ने मैमूना को तसल्ली दी। हानिया का पूरा वजूद पसीने में नहाया हुआ था और हाथ पांव ठंडे बर्फ़ हो रहे थे। आंखें बंद किए हौले हौले लरज़ रही थी। माजबी इस पर पड़कर फूंकने लगी। हदीद का ऑफिस ज़्यादा दूर न था। माँ का फ़ोन सुनकर वाकई तीर किसी तेज़ी से घर आया था और फ़ौरन धड़ धड़ सीढ़ियाँ चढ़ता ऊपर आ गया। भाड़ में गई सारी पाबंदियाँ। हानिया की हालत देखकर इसके हाथों के भी तोते उड़ गए थे। वो इस वक्त नीम बेहोश सी हो चुकी थी। माजबी और सानिया बहुत मुश्किल से इसे सहारा देकर नीचे लाई थी। सानिया को सदीद के पास घर पर ही रुकना पड़ा था। मैमूना और माजबी दोनों इसे संभालते हुए गाड़ी में बैठी और हदीद तेज़ रफ्तार ड्राइविंग करते हुए इसे करीब तरीन क्लिनिक ले आया। ब्लड प्रेशर ख़तरनाक हद तक लो हो चुका था। डॉक्टर ने फौरी ड्रिप लगा दी। ज़रा देर पहले तो सदीद इसके पास से होकर आया था। बता रहा था हानिया आपी ने नूडल्स बना कर दिए। एकदम से तबीयत कैसे बिगड़ी? माजबी ने मुतफक्कर अंदाज में पूछा। मुझे क्या खबर माजबी, हम तो खुद इसे भला चंगा छोड़ कर बाजार गए थे। मैमूना ने थकी थकी सी सांस खारिज की। अच्छा भाभी आप फिक्र ना करें, अल्लाह ने करम किया, बर वक्त डॉक्टर के पहुंच गए, अब हालत बेहतर है। माजबीने ने तसल्ली दी। तुम लोग ना होते तो क्या होता? उनकी आंखें डबडबा गई थी। हम क्यों ना होते ताई अम्मी, आप ताया अब्बू की बातों की टेंशन मत लिया करें, ना ही कभी ख़ुद को हमसे दूर समझें। ताया अब्बू का गुस्सा भी इंशाल्लाह जल्द ख़त्म हो जाएगा। हदीद ने उनके हाथ थामते हुए तसल्ली दी। मैमूना ने नम आँखों के साथ इस बार में सर हिला दिया। बताऊंगी तुम्हारे बाबा को कि अगर आज हदीद ना होता तो किस मुश्किल सूरत हाल से 2-4 थे हम। ख़ुद तो फ़ोन तक उठाने की जहमत ना की, उनकी बला से कोई जिया या मरे। असर के बाद उनकी घर वापसी हुई थी। वो वापसी के सफ़र में मुस्तकिल हदीद की निगाहें ख़ुद पर मरकूज़ पाकर जहनी अज़ियत में मुब्तला रही थी। अम्मा की बात सुनकर असाब मज़ीद चटक गए। प्लीज़ अम्मी, बाबा से इन लोगों का तस्करा मत कीजिएगा। अरे वाह, क्यों ना करूं, उन्हें एहसास तो होना चाहिए। और क्या बताऊं उन्हें कि कैसे लेकर गए थे डॉक्टर के पास।
कुछ भी कह दीजिए, रिक्शा पर, टैक्सी पर, लेकिन प्लीज़ हदीद का नाम मत लीजिए। मैं नहीं चाहती बाबा के दिल में फिर से उन लोगों के लिए नर्म गोशा पैदा हो। हानिया को इस वक्त इस हरजाई शख्स का तस्करा भी गवारा न था। कितना बड़ा ड्रामेबाज था वो। खुद शादी रचाने की तैयारी कर बैठा था और आज परेशान नजर आने का कैसा उम्दा नाटक कर रहा था। जब कोई ताल्लुक़ था ही नहीं तो इसे हानिया के जीने मरने से क्या फ़र्क पड़ना था। हानिया की आंखें फिर से झलकने को बेताब हुई। अच्छा तुम रिलैक्स रहो, हम बाबा से चची जान या हदीद का कोई जिक्र नहीं करेंगे। सानिया बहन के रद्द अमल पर हैरान तो हुई थी, लेकिन वो इस वक्त उसके आसाब पर मज़ीद बोझ नहीं डालना चाहती थी, सो इसे तसल्ली देना ही मुनासिब जाना। मैमूना भी उसकी हालत देखकर मज़ीद कुछ ना कह पाई। मुअज़्ज़म साहब, फ़ाइज़ और शाज़मा खामोशी से सहरी में मसरूफ़ थे जब आरफा आती दिखाई दी। देख लें पापा, इतना मना करने के बावजूद अम्मी फिर से उठ गई हैं। फ़ाइज़ ने खफकी भरे अंदाज में बाप को मुखातिब किया। अभी घंटा भर पहले तो आपकी आंख लगी है, आपको नहीं उठना चाहिए था बेगम। मुअज़्ज़म साहब ने बीवी को नरमी से मुखातिब किया। मैं ठीक हूँ, अब कल भी आप लोगों ने मुझे सहरी के टाइम नहीं जगाया, आज का रोज़ा नहीं छोड़ूंगी। कतियत भरे अंदाज में गोया हुई। अम्मी, आपको मुस्तकिल माइग्रेन का मसला चल रहा है, दर्द बढ़ जाता है तो वो मटिंग शुरू हो जाती है। रोज़े की हालत में दवा कैसे ले पाएंगी? फ़ाइज़ माँ के लिए मुतफक्किर था। अल्लाह खैर करेगा, नहीं होगा आज दर्द, सहरी के बाद दवा लेकर सो जाऊंगी। उन्होंने बेटे को तसल्ली दी, ब्रेड की तरफ हाथ बढ़ाया। शाज़मा, अम्मी के लिए रोटी डाल दो। फ़ाइज़ ने बीवी को मुखातिब किया। वो जी अच्छा कहकर उठी थी। रहने दो बेटा, तुम अपनी सहरी करो, टाइम पहले ही बहुत कम है, मैं ब्रेड ही लूँगी। उन्होंने शाज़मा को मना किया। वो जी कहकर फिर से बैठ गई थी। वक्त वाकई कम था, लेकिन अगर उनकी सानिया होती तो इसका जवाब कदरे मुख्तलिफ होना था। एक रोटी पकाने में देरी कितनी लगेगी फुप्पो? आप बैठें, मैं फटाफट रोटी डालती हूँ। माजी की एक याद जहन के पर्दे पर लहराई थी जब वो भाईजान की आफतारी के बाद बच्चियों के इसरार पर रात वहीं रुक गई थी। शाज़मा बुरी बहू ना थी, बस वो सानिया ना थी। ना चाहते हुए भी लाशऊरी तौर पर शाज़मा का सानिया से मवाजना करती रहती। इसके नतीजे में दिल पर धरा बोझ मज़ीद बढ़ता जाता था। जो कुछ हुआ इसमें शाज़मा को कोई कसूर ना था। वो इस बच्ची को खुद ब्याह कर लाई थी और उनका ज़मीर इसे किसी नाकर्दा जुर्म की सज़ा देने की इजाज़त नहीं देता था। वो इसके लिए शफीक सास बनने की अपनी सी कोशिश में मसरूफ़ रहती थी, लेकिन उनका अपना जहनी इस्तराब हर गुज़रते दिन के साथ बढ़ता जा रहा था। यूनुस भाई उनके लिए बाप से बढ़कर थे। अब्बा मरहूम की तो कोई भूली बिसरी याद ही दिमाग में मौजूद थी। ये भाईजान थे जिन्होंने ज़िंदगी भर बाप की कमी महसूस नहीं होने दी। वो इनकी मोहब्बत और शफ़क़त का शुमार ही नहीं कर सकती थी और उनकी वजह से उनका प्यारा भाई किस सदमे से दो चार हुआ। ये सोच हर घड़ी अजियत से हमकिनार करती रहती। अगर आरफा को भाईजान के घर का चक्कर लगाए 10 दिन से ज़्यादा अरसा हो जाता तो 11वें दिन वो खुद इसे लेने पहुंच जाते। और अब कितनी मुद्दत से उन्होंने भाई का चेहरा तक नहीं देखा था। अनस भाई और महजबी भाभी राब्ते में थे और आरफा को तसल्ली दिलासा भी देते रहते, लेकिन वो भाईजान की नाराज़गी का बोझ उठाते उठाते थक चुकी थी। सर में रहने वाला मुस्तकिल दर्द इसी जहनी टेंशन का नतीजा था। अब काफ़ी अरसे से रातों की नींद भी रूठ चुकी थी। मुअज़्ज़म बीवी को समझाने बुझाने की अपनी सी कोशिश करते रहते, लेकिन आरफा के लिए अपनी सोचों से छुटकारा पाना मुमकिन ही नहीं था। अब भी वो किसी सोच में ही गुम लग रही थी। मुअज़्ज़म साहब ने उनके आगे रखी प्लेट अपनी जानिब खिसकाई और ख़ामोशी से अपनी रोटी उनके सामने रख दी। आरफा शौहर की सदा पर मुस्कुरा दी। ये बेपनाह मोहब्बत करने वाला शख्स उनके लिए अल्लाह का इनाम तो था ही, मगर साथ साथ भाईजान का इंतखाब भी था। अपनी लाडली के लिए उन्होंने एक हीरा चुना था और ख़ुद उनके हीरे जैसी बेटी किस कदर नाकदरी से ठुकराई गई। वो फिर से तकलीफ दे सोच के ज़ेरे असर आई। मुअज़्ज़म बीवी के चेहरे का उतार चढ़ाव देखते हुए उनके जहनी कर्ब का अंदाज़ा लगा सकते थे। अब आरफा के असाब मज़ीद टेंशन बर्दाश्त करने के मुतहम्मिल नहीं थे। उन्हें अपनी बीवी को इस जहनी अज़ियत से निजात दिलाने के लिए कुछ करना ही था। उन्होंने दिल ही दिल में अपने इरादे को अमली जामा पहनाने की ठान ली। हानिया के मना करने के बावजूद मैमूना ने शौहर को सब कुछ बता दिया था। आपको किसी और से पता चलता मुझ पर ही बिगड़ते। अगर इस वक्त महजबी और हदीद का साथ ना होता तो जाने क्या होता। आपकी लाडली के साथ इसकी हालत देखकर मेरे तो हाथ पांव फूल गए थे और हर बार की तरह ज़रूरत के वक्त आपका मोबाइल बंद था। डॉक्टर ने क्या बताया? अब तो रोज़े गर्मी के भी नहीं हैं और बच्चियां तो बचपन से ही रोज़े रखने की आदी हैं। शदीद गर्मी में रोज़ा रखकर कॉलेज वालेज भी जाती थी।
पहले तो कभी इस तरह बीपी लो नहीं हुआ। वो बीवी की बाकी बातों को दानिस्ता नज़रअंदाज करते हुए बेटी की तबीयत के बारे में मुतफक्कर हुए। मैं क्या जानूं, डॉक्टर तो कह रहा था जहन पर कोई बोझ है। मैमूना ने शौहर को एहसास दिलाने के लिए गलत बयानी से काम लिया। डॉक्टर ज़ाहिर ड्रामों वाले डॉक्टर तो थे नहीं जो मरीज़ की शक्ल से उसके दिल का हाल पा जाते। उन्होंने तो मर्ज़ के मुताबिक फौरी ट्रीटमेंट दी थी, लेकिन मैमूना तो माँ थी, जानती थी कि बेटी जज्बाती और नफ्सियाती तोड़ फोड़ से गुजर रही है। भले से ख़ुद को जितना मर्जी मजबूत जाहिर करती रहे, लेकिन बाप के बेरहमाना फ़ैसले ने इसे जहनी तौर पर ख़ासा डिस्टर्ब कर दिया है, और वह यूनुस अहमद को इसी चीज़ का एहसास दिलाना चाहती थी। कल किसी अच्छे से स्पेशलिस्ट से टाइम लेता हूँ। तुम भी तो बच्चियों के खाने पीने का बिल्कुल ख्याल नहीं रखती। कल से ये जिम्मेदारी भी मैं उठाऊँगा। हर बार की तरह उन्होंने मैमूना का कसूर ढूंढ ही लिया था। मैमूना बस खफकी से उन्हें देख कर रह गई। ये जो तुम दिन में 6 बार मुझे फ़ोन करके बीमार का हाल पूछ रहे हो, मैं बीमार को फ़ोन पकड़ा देती हूँ, ख़ुद तफसीली हाल अहवाल दरियाफ्त क्यों नहीं कर लेते? सानिया मुस्कुराते हुए हदीद से मुखातिब हुई। पास लेटी हानिया ने बहन को देखा। वो जिस शख्स को सोचना भी नहीं चाह रही थी, सानिया उसकी हर कॉल हंसते मुस्कुराते अटेंड कर रही थी। डर लगता है यार, बीमार बहुत खूनखार हुआ पड़ा है, बेचार की भरे लहजे में बोला। सानिया हंस पड़ी थी। वैसे सानिया, मुझे तुम्हारी बहन वाकई समझ में नहीं आ रही। पहले इसकी रुखाई, अजनबियत, बेगानगी सरासर मसनूई थी। मैं जानता था ताया अब्बू की वजह से रवैया अपनाने पर मजबूर है, लेकिन कल वो मुझे जैसी कहर बरसाती निगाहों से घूर रही थी, मैं वाकई हैरान परेशान रह गया था। कहीं बीमारी का असर खुदा न खास्ता इसके दिमाग पर तो नहीं हो गया? तशवीश भरे अंदाज में पूछ रहा था। फ़ोन के स्पीकर से निकलती आवाज़ करीब लेटी हानिया की स्मातों तक बआसानी पहुंच रही थी। मैं पागल हूँ, दिमागी मरीज़ भी। इससे कहो मेरे मुतालिक सोचना, बात करना छोड़ दे। अब इसके सोचने के लिए और बहुत कुछ है, वो ऊंची आवाज़ में तड़क कर बोली। सानिया ने हैरान होकर इसे देखा। हदीद ने भी इसकी आवाज़ सुन ली थी। क्या मसला है हानिया? कौन सी चीज़ तुम्हें डिस्टर्ब कर रही है? मुझसे बात तो करो यार। बुरा माने बगैर मिन्नत भरे लहजे में गोया हुआ था। हानिया ने फ़ोन झपट कर कॉल काट दी। अगर तुमने दोबारा हदीद से बात की या इसकी कॉल अटेंड की तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। गुस्से से लाल भभोका होते चेहरे के साथ उसने सानिया को वार्निंग दी। ओके ओके, रिलैक्स, मैं नहीं करूँगी बात। सानिया इसके इस इंतहाई रद्द अमल पर हैरान परेशान थी। हानिया ने थक हार कर आँखें मूंद लीं। इस वक्त तो सानिया ने उसे कुरेदना मुनासिब नहीं जाना, लेकिन रात को नमाज तरावी से फारिग होकर दोनों बहनें सोने लेटी तो सानिया ने बहुत नरमी मोहब्बत से छोटी बहन को मुखातिब किया। तुम्हें हदीद की कौन सी बात बुरी लगी है? मुझे भी नहीं बताओगी? जब वो ये सवाल सुनकर फिर से चिढ़ गई। जब मेरा इससे कोई ताल्लुक़ ही नहीं है सानिया, तो तुम बार बार इसका जिक्र क्यों छेड़ रही हो? वो बेजारी से बोली थी। सानिया इसका जवाब सुनकर खामोश हो गई। आई एम सॉरी सानिया, मैं कुछ चिड़चिड़ी हो रही हूँ। इसने पशेमान होकर माजरत की। इट्स ओके, सानिया मुलायमत भरे अंदाज में मुस्कुराई। तुम बहुत अच्छी हो सानिया, और बहुत बहादुर भी। मैं चाहूँ भी तो तुम जैसी नहीं बन सकती। हानिया ने मोहब्बत से बहन के हाथ थामे वो मुस्कुरा दी। सच बताओ, जब तुम्हें फ़ाइज़ भाई ने छोड़ा तो तुमने ये सदमा कैसे बर्दाश्त किया? हानिया ने बेबस अंदाज में बहन से इस्तफसार किया। सानिया ने लंबी ठंडी सांस अंदर खींची। मैं झूठ नहीं बोलूँगी हानिया, ये मेरी ज़िंदगी का मुश्किल तरीन वक्त था। मैं फ़ाइज़ के इस इक़दाम पर बहुत ज़्यादा हर्ट हुई थी, लेकिन फिर मैंने माजी में झांक कर देखा। फ़ाइज़ के हवाले से मेरे पास कोई खूबसूरत याद मौजूद नहीं थी। मोहब्बत भरा कोई फ़िक्रा तो दूर की बात, अपनायत भरी एक निगाह तक मेरी याददाश्त में महफूज नहीं थी। फिर मैं इस शख्स के लिए क्यों रोती तड़पती? मैंने अपनी इज़्ज़त नफ्स को मुकद्दम जाना। जब फ़ाइज़ ने मुझे अपनी ज़िंदगी में शामिल करने से इनकार कर दिया तो मैंने भी अपनी ज़िंदगी से फ़ाइज़ नामी सफ़ा फाड़ दिया। काम मुश्किल था, लेकिन मैंने अल्लाह से इस्तकामत, सुकून कल मांगा, और अल्हम्दुलिल्लाह इस रब्बे कायनात ने हैरत अंगेज़ तौर पर मेरे दिल को सुकून से भर दिया। मैं अब भी इसी के आगे दामन फैलाकर अपना बेहतरीन नसीब मांगती हूँ। रब से मांगने में क्या शर्माना, और मुझे अपने रब की ज़ात से पूरी उम्मीद है वो मुझे फ़ाइज़ का बेहतरीन नेमुल बदल अता करेगा इंशाअल्लाह। सानिया ने नहायत सच्चाई से दिल का हाल कह सुनाया था। हानिया ने रश्क भरी निगाह बहन पर डाली। क्या हदीद को खो देने के बाद ऐसा सुकून इसे भी मैसर आ सकेगा? इसने हसरत से सोचा। इसका दामन तो खूबसूरत यादों से भरा पड़ा था, वो कैसे ये सब अपने जहन से खुरच कर मिटाएगी?
وہ बेबस होकर आंखें मौन गई थी। वो जानती थी कि सानिया अब इससे इसके इज़्तिराब की वजह दरियाफ्त करना चाहेगी, लेकिन वो इस बारे में ख़ुद से बात करना नहीं चाहती थी। सानिया को कैसे कुछ बता पाती। सो नींद आ रही है सानिया कहकर करवट बदल गई थी। अपने दफ्तर में मुअज़्ज़म को आता देख कर यूनुस अहमद हैरान हुए थे। अगर आप मुझे धक्के मारकर भी निकालना चाहेंगे यूनुस भाई, तब भी मैं आपसे बात किए बिना टलने वाला नहीं। मुअज़्ज़म के कहने पर वो खफीफ हुए। बहनोई उनके मुतालिक क्या गुमान किए हुए थे। कैसी बातें करते हो मुअज़्ज़म, आरफा के हवाले से तो मेरे लिए काबिल एहतराम भी हो और मुझे बहुत अजीज़ भी। वो उनसे मानका करते हुए धीमे लहजे में गोया हुए। उनका ये रवैया मुअज़्ज़म के लिए खुशगवार हैरत का बाइस था। मैंने बहुत बार आपके पास माफ़ी मांगने के लिए आने का सोचा, लेकिन हर बार आरफा ने रोक दिया। वो नहीं चाहती थी कि हमारे रिश्ते का भरम टूटे। लेकिन यूनुस भाई, सच यही है कि अपने बेटे के कारनामे पर मैं आपसे हाथ जोड़कर माफ़ी मांगने का तलबगार हूँ। अगर आप बड़ेपन का मुजाहरा करते हुए हमारा कसूर माफ़ कर सकें तो हम आपके मज़ीद एहसानमंद हो जाएंगे। बीती बातें मत दोहराओ मुअज़्ज़म, इससे कुछ हासिल नहीं, और तुम्हारा ये आरफा का इस मामले में कोई कसूर भी नहीं। देर से ही सही ये बात मेरी समझ में आ गई है। यूनुस अहमद ने भी ये इतराफ़ करके अपने कंधों पर धरा भारी बोझ सरकाया। मुअज़्ज़म आला ज़रफ़ी के इस मुज़ाहरे पर मज़ीद शर्मसार होकर माफ़ी मांगने लगे थे। अगरचे हम माफ़ी के काबिल नहीं, लेकिन आप दिल से हमें माफ़ कर दीजिए। फ़ाइज़ की हरकत ने हमें आपसे आंखें मिलाने के काबिल भी नहीं छोड़ा, लेकिन खुदा गवाह है कि हमने फ़ाइज़ की ज़िद के आगे घुटने टेके तो इसकी एक वजह यह भी थी कि हम जानते बूझते अपनी बच्ची को आजमाइश से दो चार भी नहीं करना चाहते थे। फ़ाइज़ सानिया को कभी खुश ना रख पाता, तब हम आपके साथ रब के भी गुनाहगार ठहरते। आपको लाइल्म रखने की बददियानती हमसे नहीं हो पाई। मुअज़्ज़म शर्मिंदगी से चोर लहजे में वजाहत दे रहे थे। कहा है ना मुअज़्ज़म, पिछली बातों को मत दोहराओ, जो हुआ उसी में रब की कोई बेहतरी होगी। उन्होंने बहनोई को इस मौजू पर मज़ीद बात करने से रोक दिया था। आरफा कैसी है? मेरी एक डांट भी ना सह पाई। सारी उम्र इसके कितने लाड उठाए हैं, तो क्या एक बार डांटने का भी हक़ नहीं रखता था? वो तो उस दिन के बाद दोबारा शक्ल दिखाने की रवादार ना हुई। अगर मिलने आ जाती तो मैंने कितनी देर नाराज़ रह लेना था। वो इस बार कदरे नाराज़ी भरे लहजे में गोया हुए। आपकी बहन बहुत छोटे दिल की है यूनुस भाई, आपकी नाराज़ी का बार सह नहीं पाई। आप इसे देखेंगे तो हैरान रह जाएंगे। हड्डियों का ढांचा बन गई है। सर दर्द, बेख्वाबी, दोनों मर्ज ऐसे जान को चिमटे हैं कि बिल्कुल निचड़ कर रह गई है। इसकी हालत की वजह से ही आज मैं दिल कड़ा करके आपसे मिलने चला आया। मुअज़्ज़म के बताने पर यूनुस अहमद दिल ही दिल में तड़प कर रह गए। अम्मा अब्बा बिला वजह ख्वाबों में नज़र नहीं आ रहे थे। उनकी लाडली जहनी अज़ियत में मुब्तला थी और वो अभी तक अपनी अना का परचम ही थामे खड़े थे। मैं आऊँगा उससे मिलने, इंशाअल्लाह भली चंगी हो जाएगी। उन्होंने मुअज़्ज़म के साथ गोया ख़ुद को भी तसल्ली दी। ज़रूर आइएगा, बल्कि आरफा ने अब तक ईद का जोड़ा नहीं बनवाया है। आपकी बहन शॉपिंग की किस कदर शौकीन है, सारा साल मेरी जेब ढीली करवाती है, लेकिन ईद का जोड़ा हमेशा आपका दिलाया हुआ ही पहनती है। मुअज़्ज़म ने बेतकल्लुफ़ी भरे अंदाज में याद दिलाया था। यूनुस अहमद ने मुस्कुराकर इस बात में सर हिला दिया। मस्जिद में असर की नमाज अदा करके वो जूते तलाश करने लगे तो अनस अहमद ने झुक कर उनके जूते सीधे किए। यूनुस अहमद ने मोहब्बत भरी निगाह अपने छोटे भाई पर डाली। आज के दौर में ऐसा सादतमंद भाई किसको मिलता है? किस खंदा पेशानी से उनकी झिड़कियाँ सुनने के बावजूद फर्मा बरदार भाई ही बने रहे थे। आज काम से जल्दी आ गए हो? उन्होंने मामूल के से अंदाज में दरियाफ्त किया था। अनस अहमद ने झटके से सर उठाकर बड़े भाई को देखा। मामूल का ये सवाल उनकी समातों के लिए कितना गैर मामूली साबित हुआ था। उनकी आंखें भर आईं। लगता था दुआएं कबूलियत का दर्जा पा गई थी। जी भाईजान, आज काम जल्दी निमट गया था, फिर महजबी ने कुछ सौदा सर भी मंगवाया था, बस जल्दी आ गया। अनस अहमद ने मुअद्दब अंदाज में जवाब दिया। क्या बना रही है महजबी आज? उन्होंने पूछा। क्या पता भाईजान, एक ही चटोरा है घर में, रोज़ा न रखते हुए भी सब इसकी फरमाइश पर बनता है। सदीद का हवाला दे रहे थे। बच्चा है, अभी रोज़े रखने की उम्र आएगी तो रोज़े भी रख लेगा। वो मुस्कुराए थे। दोनों भाई इसी तरह रूटीन की बातें करते करते घर पहुँचे थे। अनस अहमद अपनी बेपाया खुशी दिल में छुपाए फर्मा बरदार बने साथ साथ चल रहे थे। महजबीन से कहो जो भी बना रही है मिकदार बढ़ा दे, हम आज नीचे अफ्तारी करेंगे। उन्होंने अनस अहमद को इत्तला देने वाले अंदाज में बताया था। घर की दहलीज के अंदर कदम रखते ही अनस बड़े भाई से लिपट गए थे। मेरी तो आज हो गई भाईजान, अनस चहके थे, फिर महजबी को आवाज़ें देने लगे। यूनुस अहमद मुस्कुराते सीढ़ियाँ चढ़ गए।
افطاری میں تھوڑا وقت ہی باقی تھا، لیکن خوشی کے مارے مہجبی سے الٹا سیدھا کام ہو رہا تھا۔ لوگوں سے پریشانی میں ہاتھ پاؤں پھولتے ہیں چچی جان، آپ کے ساتھ معاملہ الٹ ہو رہا ہے۔ ثانیہ کو ان کی بکھلاہٹ دیکھ کر ہنسی آ رہی تھی۔ انس احمد کے لبوں کے نیچے افطاری کرنے کا سن کر ہی وہ سب سے پہلے لپک کر نیچے آئی تھی اور اب جلدی جلدی چچی کا ہاتھ بٹا رہی تھی۔ حدید بہت کچھ بازار سے بنا بنایا لے آیا تھا۔ سدید دسترخوان سجانے میں بھائی کی مدد کر رہا تھا۔ میمونہ آنکھوں کی نمی پہنچتے ہوئے بار بار اللہ کا شکر ادا کر رہی تھی۔ سب کے چہروں سے خوشی پھوٹی پڑ رہی تھی، صرف ہانیہ تھی جو دسترخوان کے ایک سرے پر سر جھکائے خاموشی سے بیٹھی تھی۔ بہت کام چور ہو گئی ہو ہانیہ، طبیعت خرابی کے بہانے کی آڑ میں کب تک ہاتھ پہ ہاتھ دھرے بیٹھو گی؟ کم از کم برتن رکھوانے میں ہیلپ کر دو یار۔ حدید نے اس کے قریب آتے ہوئے مخاطب کیا۔ ہانیہ نے بے تاثر نگاہوں سے اسے دیکھا، پھر خاموشی سے اٹھ گئی تھی۔ کیا ہو کیا اس لڑکی کو؟ حدید اس کے چہرے پر خوشی کی کوئی رمق نہ پا کر چکرا گیا تھا۔ افطاری کے بعد یونس احمد نے عارفہ کی طرف جانے کا اعلان کیا تھا۔ عارفہ کی عیدی وغیرہ کی کچھ تیاری کی ہے تم نے؟ انہوں نے محجبین سے پوچھا تھا۔ ہر بار یہ ذمہ داری میمونہ نبھاتی تھی، اس بار یقیناً ان سے ڈر کر میمونہ نے عارفہ کے لیے کچھ نہیں خریدا تھا۔ لیکن محجبی اور انس بہن کو عیدی دینا یاد رکھے ہوئے تھے۔ محجبی نے جھٹ اپنی تیاری سے آگاہ کر دیا۔ جوتے کا سائز کچھ بڑا لگ رہا ہے، عارفہ کو اس سے ایک نمبر چھوٹا آتا ہے۔ میمونہ نے چیزیں دیکھ کر رائے دی۔ ہائے اللہ بھابی جان، آپ ساتھ ہوتی تو بتاتی نا، میں نے تو سب کچھ اپنی سمجھ کے مطابق ہی خریدا۔ آپ کے بغیر مجھ سے کوئی کام ڈھنگ سے نہیں ہو پاتا۔ محجبی نے دکھڑا رویا تھا۔ چلو جو کمی بیشی ہے بعد میں پوری ہو جائے گی، اب جلدی چلنے کی کرو۔ یونس احمد نے بیگم اور بھاوج کو مخاطب کیا۔ انس نے فٹافٹ گاڑی نکال لی تھی۔ عارفہ دونوں بھائیوں اور بھاوجوں کو اپنے سامنے دیکھ کر گنگ رہ گئی تھی۔ پھر انہوں نے یونس احمد کے سینے میں منہ چھپا کر رونا شروع کیا تو انہیں چپ کروانا محال ہو گیا۔ یونس احمد خود بہن کے سر پہ بوسہ دیتے ہوئے آپ دیدہ ہو رہے تھے۔ رونا بس کر دو عارفہ، کہیں پھر سر میں درد نہ ہو جائے۔ معظم نے نرمی سے بیوی کو سمجھایا۔ اب نہیں ہوگا۔ انہوں نے بھررائی ہوئی آواز میں فوری یقین دہانی کروائی۔ سب مسکرا دیے تھے۔ شرمندہ شرمندہ سا فائز بھی ماموں ممانیوں سے ملنے آیا تھا۔ رسمی سے سلام دعا کر کے وہ ایک طرف بیٹھ گیا۔ کسی نے اسے دوبارہ مخاطب نہ کیا۔ ہاں، جب شازمہ خاطر مدارات کا سامان لینے آئی تو یونس احمد نے میمونہ کو مخاطب کیا۔ بہو کو سلامی دیں بیگم۔ میمونہ نے حکم کی تعمیل کی۔ شازمہ جو ان مہمانوں کی آمد پر قدرے گھبرا گئی تھی، ذرا پرسکون ہوئی۔ وہ ماموں کی صاحبزادی کو بھی دیکھنے کی متمنی تھی، لیکن دونوں بھائیوں کی اولادوں میں سے کوئی ہمراہ نہ تھا۔ رب نے مجھ گناہگار کی دعائیں سن لی، میں اپنی خوشی الفاظ میں بیان نہیں کر سکتی بھابی بیگم۔ عارفہ میمونہ کے ہاتھ تھامتے ہوئے اپنی دلی کیفیت کا اظہار کر رہی تھی۔ مجھے تو خود سب کچھ خواب کی مانند لگ رہا ہے عارفہ، تمہاری جلیبی جیسے بھائی کو سمجھنا میرے بس کی تو بات نہیں۔ ہم تو خود اس سرپرائز سے اب تک سنبھل نہیں پائے، میمونہ نے شگفتہ انداز میں کہا۔ جلیبی جیسے بھائی جان نے تو بیگم کو گھورا، مگر باقی سب مسکرا دیے تھے۔ رمضان کا آخری اشرا شروع تھا۔ گھر کی رونق بحال تھی، سب حسب سابق عید کی تیاریوں میں مگن تھے، سوائے ہانیہ کے جو پڑھائی کی آڑ میں تقریباً گوشہ نشین ہو چکی تھی۔ عید کے فوراً بعد اس کا فائنل سیمسٹر تھا اور یہ سب سے الگ تھلگ رہنے کا بہت معقول بہانہ بھی تھا۔ پھر ایک دن اچانک نزہت کی آمد ہوئی تھی۔ نیچے محجبی سے الیکس لیک کر کے محجبی کو اپنے ساتھ لیے اوپر چلی آئیں۔ میمونہ انہیں دیکھ کر خوشگوار حیرت میں مبتلا ہوئیں۔ آس پڑوس کے جن گھروں میں ان کے قریبی تعلقات تھے، نزہت کا گھرانہ ان میں سر فہرست تھا۔ اب تو خیر انہیں یہاں سے گئے ایک مدت ہو گئی تھی۔ وہ بہت گرم جوشی سے نزہت سے گلے ملی۔ ثانیہ ہانیہ بھی جھٹ نزہت آنٹی سے ملنے پاس آئیں۔ ہنس مکھ سی نزہت آنٹی ان کی فیورٹ آنٹی تھیں۔ نزہت بچیوں سے بہت محبت سے ملی، خاص طور پر ثانیہ کو خاص دیر تک خود سے چمٹائے رکھا۔ اس خصوصی التفات کی وجہ کچھ دیر بعد کھل کر سامنے آئی۔ بچیوں کے وہاں سے ہٹتے ہی میمونہ سے مخاطب ہوئی تھی۔ میمونہ بھابی، بہت آس لے کر آپ کے پاس آئی ہوں، مجھے مایوس مت لوٹائیے گا۔ انہوں نے بہت لجاجت بھرے انداز میں میمونہ کو مخاطب کیا۔ میمونہ نے ناسمجھی سے انہیں دیکھا۔ میں اپنے ساتھ کے لیے ثانیہ کو مانگنے آئی ہوں۔ جب محجبین سے پتہ چلا کہ عارفہ کے بیٹے سے ثانیہ کا رشتہ ختم ہو گیا ہے، میں نے سوچ لیا تھا کہ عید کے فوراً بعد آپ لوگوں کی طرف آؤں گی، لیکن روز دل میں خدشہ ستاتا کہیں اتنی سی دیر سے کوئی اور رشتہ نہ آ جائے۔ میں نے سوچا روزہ ہے تو کیا ہوا، آ جانے کی ہمت کر ہی لیتی ہوں۔ اگر آپ لوگ میری درخواست قبول کر لیتے ہیں تو یقین مانے میری عید تو آج ہی ہو جائے گی۔
नुज़रत के लबों से ये बात सुनकर मैमूना पर शादी मर्कतारी हो गई। साद उनकी आंखों के सामने पला बढ़ा था, शरीफुन नफ्स, वालिदैन का सुलझा हुआ बच्चा, पढ़ा लिखा, एक सरकारी महकमे में अच्छी पोस्ट पर फाइज। रब ने उनकी सानिया के लिए क्या बेहतरीन नेमुल बदल अता किया था। रब की इस करम नवाजी पर उनकी पलकें भीग गईं। लेकिन इसी लम्हे एक और सोच जहन में कुल बुलाई थी। पता नहीं इस रिश्ते में साद की मर्ज़ी शामिल थी या नुज़रत ख़ुद से रिश्ता मांगने चली आईं। साहब का तजर्बे ने इन्हें वहमी बना दिया था और उन्होंने दिल का ख़दशा ज़ुबान पर लाने में कोई आड़ ना समझा। बात यह है नुज़रत भाभी कि मेरी सानिया बिल्कुल सीधी सादी घरेलू सी बच्ची है। ऐसी लड़कियां माओं को तो फ़ौरन पसंद आ जाती हैं, लेकिन आजकल के लड़कों की पसंद नापसंद का कुछ भरोसा नहीं होता। आप पहले साद से उसकी रजामंदी पूछ लीजिए। मैमूना की बात सुनकर नुज़रत मुस्कुरा दी थी। मैं आपका ख़दशा समझ सकती हूँ मैमूना भाभी, और अगर आप ये बात ना भी करती शायद मैं आपको बताना भी गैर ज़रूरी समझती। मैंने अगर आज सानिया के लिए दस्ते सवाल फैलाया है तो ये मेरे साथ मेरे बेटे के दिल की ख्वाहिश भी है। नुज़रत ने मुस्कुराते हुए आगाह किया। बहुत पहले जब घर में साद की शादी का जिक्र छिड़ा तो मैंने साहबजादे से उसकी मर्ज़ी पूछी। कहने लगा एक बार यूनुस अंकल वगैरह से बात करके देख लें, अगर वो सानिया के लिए मान जाएं। मुझे तब अपने बेचारे बेटे पर बहुत तरस आया। इस गरीब को तो इल्म भी नहीं था कि सानिया किसी और से मंसूब है। मेरे बताने पर इसके चेहरे की जौत बुझ गई थी। फिर मैंने बेहतरी कोशिश की कोई ऐसी लड़की ढूंढूं जो मिजाज और आदतों में अपनी सानिया जैसी हो। सच कहूँ मैमूना भाभी, मुझे अपने आसपास एक भी लड़की ऐसी ना नज़र आई। फिर उस दिन महजबी से बाज़ार में टाकरा हुआ, तब पता चला कि सानिया की निस्बत ख़त्म हो गई है। कहना तो नहीं चाहिए, लेकिन ये ख़बर सुनकर मुझे बेपनाह खुशी हुई। मैं आज इसीलिए तो दौड़ी दौड़ी आपके पास चली आई कि कहीं इतनी प्यारी बच्ची फिर किसी और से मंसूब ना हो जाए। नुज़रत मुस्कुराते हुए मुखातिब थी। हम दोनों घराने एक दूसरे के लिए खुली किताब की मानते हैं नुज़रत भाभी। आपने सानिया को साद के लिए मुंतखब किया, लेकिन ये हमारी खुशबख्ती है। मैं गलत बयानी क्यों करूं? आपका मुद्दा जानकर मेरे दिल ने इस रिश्ते पर फौरी रजामंदी दे दी है। बाकी मैं सानिया के बाबा से मशवरा करके आपको आगाह कर दूंगी। मैमूना ने मतानत भरे अंदाज में जवाब दिया। आप लोग कल हमारे साथ अफ्तारी कर लीजिए। यूनुस भाई और हाजी साहब की मुलाकात हो जाएगी। साथ से भी दोबारा मिल लीजिएगा, और अगर यूनुस भाई का जवाब हाँ में होगा तो मैं बताई दे रही हूँ शादी हम झटपट करेंगे। नुज़रत की खुशी छुपाई नहीं छुप रही थी। अगर रोज़ा ना होता तो मैं भी आपका मुँह मीठा करवाती नुज़रत भाभी। मेरी अकल समझ के मुताबिक तो रिश्ता पक्का ही समझिए। महजबी मुसर्रत भरे अंदाज में गोया हुई। तुम्हारे मुंह में घी शक्कर। कल अफ्तारी पर तुमने और अनस भाई ने भी आना है, बल्कि आप सब लोग बच्चों समेत आइए। रिश्ता होना ना होना मुकद्दर की बात। हमारा आपका साथ तो बरसों पुराना है। आएंगे, ज़रूर आएंगे, और कल आपके यहाँ आकर ही मुंह मीठा करेंगे। महजबी हंसते हुए गोया हुई। उधर कमरे में हानिया बहन से लिपट गई थी। कितने अच्छे हैं साद भाई, अल्लाह करे बाबा फ़ौरन हाँ कर दें। लाउंज में होने वाली ख़वातीन की गुफ्तगू इसने हर्फ ब हर्फ सुनी थी और फिर खुशी से भागती अंदर सानिया के पास पहुंची थी। सानिया बेयकीन थी। साद उसके लिए हरगिज़ अजनबी नहीं था। वो एक ही गली में इकट्ठे खेल कूद कर बड़े हुए थे। वो इसका स्कूल फेलो भी था। बचपन की बेतकल्लुफ़ी बड़े होने के बाद किस्सा पारीना बन गई थी। लेकिन जब तक वो उनके पड़ोस में बसता था, आते जाते आमना सामना भी हो जाता था। वो खूबरू और डिसेंट सा लड़का उसके साथ का तलबगार था, और कभी इसे एहसास तक नहीं हुआ। सानिया की हैरानी फितरी थी। आंटी ने कल सबको अफ्तारी पर बुलाया है। अम्मी तुम्हें तो कभी साथ नहीं लेकर जाएंगी, लेकिन मैं ज़रूर साथ जाऊंगी। अम्मी ने मना किया, तब भी इतने दिनों से साद भाई को देखा तक नहीं। पहले तो बहुत डैशिंग थे। अल्लाह जाने अब कैसे हो रहे होंगे, देखना तो बनता है ना। हानिया पुरजोश से होकर प्लान बना रही थी। इतनी एक्साइटेड मत हो हानिया, अब ये सिर्फ एक प्रपोज़ल है। सानिया ने मतानत भरे अंदाज में बहन को समझाना चाहा। मेरे दिल ने गवाही दे दी है, वो ही मेरे जीजा जी होंगे, वो तयक्कुन भरे अंदाज में बोली। सानिया इसके बचपने पर सर झटक कर रह गई। हानिया के दिल की गवाही सच्ची थी। सानिया का नसीब साथ से जुड़ना था, सो जोड़ कर रहा। आज साथ की फैमिली को जवाबी अफ्तारी पर मदऊ किया गया, तो वो सिर्फ अफ्तारी करने ही ना आए थे, बल्कि वो अपनी होने वाली बहू के लिए ईदी भी लाए थे। सानिया के चेहरे पर बिखरा गुलाल उसे अजीब सा निखार बख्श रहा था। आज आरफा और मौज़म भी मौजूद थे। आरफा ने भतीजी को खुद से लिपटा कर इसके माथे पर बोसा दिया। सदा खुश रहो मेरी जान। उन्होंने इसे दिल से दुआ दी, मगर पलकें भीग सी गईं। सानिया ने फुप्पो की हथेली की पुश्त पर बोसा दिया। वो अपनी प्यारी फुप्पो के दिल की हालत से बेखबर नहीं थी,
मगर ये किस्मत के खेल थे। वो रब की रज़ा पर राज़ी रही तो रब ने भी उसका दामन खुशियों से भर दिया। वक्त रुखसत जब दोनों ख़ानदानों में अलविदाई कलमात का तबादला हो रहा था, तब नुज़हत को दोबारा बहू की याद सताई। भाई हमारी बेटी को तो बुला दो, क्या वो अल्लाह हाफिज़ कहने भी नहीं आएगी? उनके कहने पर हानिया मुस्कुराते हुए सानिया को बुलाने चली गई। दिल ही दिल में वो नुज़हत आंटी की चालाकी की कायल हो गई। वो आज अपने बरखुरदार को साथ लाई थी तो सानिया की एक झलक भी दिखाए बगैर वापस थोड़ी जा सकती थी। साथ जो सानिया से सामना न होने पर मायूस सा खड़ा था, माँ की बात सुनकर उसका चेहरा खिल उठा। और जिस वक्त शर्माई, बौखलाई, घबराई से सानिया हानिया के हमरा ससुरालियों को अल्लाह हाफिज़ कहने पहुँची तो पहली निगाह सामने खड़े साथ पर पड़ी। वो तो पहली वारफ्तगी से इसे तक रहा था। निगाहों के तबादले पर जहाँ सानिया बुरी तरह सटपटाई, साथ सर झुकाकर मुस्कुराहट छुपाने लगा। वो सानिया को छेड़ रही थी। मेरी फ़िक्र छोड़कर अपनी खैर मनाओ, चची जान भी सिर्फ तुम्हारे इम्तहान ख़त्म होने की मुंतज़िर हैं, फिर वो भी धूमधाम से तुम्हें मिसेस हदीद बनाकर अपने पोर्शन में ले जाएंगी। सानिया ने जवाबी वार किया। प्लीज़ सानिया, मैं इस वक्त सिर्फ तुम्हारे लिए दिल से खुश होना चाहती हूँ, मेरा मूड ख़राब मत करो। बिगड़े हुए अंदाज में बोली। तुम्हारे साथ क्या मसला है हानिया? हदीद बेचारे को अलग परेशान किया हुआ है। अब जब सब ठीक हो गया तो तुम्हारे चेहरे के बिगड़े जाविये मेरी समझ से बालातर हैं। खुलकर बताओ, तुम्हें हदीद से क्या शिकायत है? सानिया ने संजीदगी से पूछा। सुनना ही चाहती हो तो सुनो। तुम्हारे हदीद साहब ज़ुबानी कलामी मुझसे मोहब्बत का जितना मर्ज़ी राग अलापें, मगर हकीकत यह है कि वो मुझसे मायूस होकर जिया से शादी पर राज़ी हो गया था। न सिर्फ राज़ी बल्कि उन दोनों की शादी तक तय हो चुकी थी। चलो मान लिया, वो इसका हक़ था। जाहिर है जब बाबा ने हमारा रिश्ता ख़त्म कर दिया था तो इसने भी कहीं तो शादी करनी थी। लेकिन मुझसे मोहब्बत के दावेदार ने दूसरा जुल्म मुझ पर नहीं बल्कि उस लड़की पर तोड़ा। जिया ने भी तो रिश्ता जोड़ने पर इसके हवाले से कुछ ख्वाब अपनी पलकों पर सजा लिए होंगे ना। मगर जब यहाँ बाबा की नाराज़गी ख़त्म हुई तो मोहतरम की मोहब्बत फिर से जाग उठी। असल हैरत मुझे चची पर है। बेटी की खातिर उन्होंने भतीजे पर जुल्म कर डाला। शादी तक तय होने के बाद जाने क्या कह सुनकर अपने भाई से माजरत की होगी और अब दोबारा मुझे बहू बनाने को तैयार बैठी हैं। वो नाराज़ लहजे में माँ जबी का भी शिकवा कर बैठी और सानिया के लिए तो इंकशाफ इतना हैरत अंगेज़ था कि वो हैरत से आंखें फाड़े बैठी बैठी रह गई। तुम्हें ये सब किसने बताया हानिया? उसने संजीदगी से इस्तफसार किया। मुझे इल्म है, मेरी बात पे तुम्हें मुश्किल से ही यकीन आएगा, लेकिन सदीद जैसा मासूम बच्चा खुद से घड़कर तो ये बात नहीं बता सकता ना। हानिया के कहने पर सानिया चुप हो गई। सदीद ने कहा ये सब? सानिया की बात सुनकर वो एक लम्हे को हैरान हुआ। हाँ, जिस रोज़ हानिया की तबीयत बिगड़ी थी तो उसकी वजह ये इंकशाफ ही था। सानिया के कहने पर हदीद ने सोच के घोड़े दौड़ाए, फिर सर पे हाथ मारा। तुम्हारी बहन का अपर चैम्बर बिल्कुल खाली है। सदीद की बातों को इतना सीरियस ले बैठी। हदीद को सब याद आ गया था। मामू ने जिया का रिश्ता अपने ससुराली अजीज़ों में तय किया था और उस रोज़ महजबी यही तस्करा ले बैठी थी। भाईजान जिया की शादी पाकिस्तान में आकर करेंगे। भाभी के मैके में रहना तो मुमकिन ना होगा। जाहिर है वो जिया का ससुराल होगा। मेरा ख्याल है वो हमारे यहाँ ही क़याम करेंगे। शादी वाला घर होगा तो नए सिरे से पेंट वगैरह तो करवाना पड़ेगा ना। वो तो अमूमी अंदाज में बात कर रही थी, मगर सदीद साहब का मूड ऑफ हो गया। पहले हदीद भाई की शादी होनी चाहिए, मैंने उनका शहबाला बनना है। आप जिया आपी की शादी होने का कह रही हैं। तुम दुआ करोगे ना तो भाई की शादी होगी। महजबी ने प्यार से बेटे को मुखातिब किया। दुआ करूँगा तो हो जाएगी? सदीद ने कन्फर्म करना चाहा। हो जाएगी यार, बिल्कुल हो जाएगी। हदीद ने प्यार से उसके बाल बखेरे। जी आपी से पहले या उनके बाद? सदीद को यकीन नहीं आ रहा था। उनके साथ ही हो जाएगी यार। अभी तो जिया की शादी में भी 6-8 महीने हैं, तो दुआ करेगा तो अपनी नैया भी पार लगेगी। वो ठंडा सांस भरते हुए बोला। इस वक्त क्या खबर थी कि आम से अंदाज में की जाने वाली ये बात ज़िंदगी को किस तूफ़ान से हमकिनार कर देगी। उसने हानिया की अकल पे मातम करते हुए सानिया को सारा माजरा कह सुनाया। सारी बात सुनकर सानिया की हंसी निकल गई थी। हद होती है बेवकूफ़ी की। मोहतरमा ने मुझ पर एतबार ना किया, मेरी मोहब्बत पे एतबार ना किया। एतबार क्या, इस छोटे पैकेट की बात पर? वो दांत किचकिचाते हुए बोला। शुक्र है सदीद सामने न था, वरना एक झांपड़ का हकदार तो था ही वो। अब नाराज़ होने की बारी तुम्हारी है। मैं कम अज़ कम इस मामले में तुम्हारे साथ हूँ। सानिया मुस्कुरा कर बोली। मोहतरमा को इतनी आसानी से माफ़ करने वाला तो हूँ भी नहीं। मेरी नरमी मोहब्बत का बहुत नाजायज़ फ़ायदा उठाती है वो मसनूई खफकी से बोला, मगर अंदर से दिल शांत हो चुका था।
پھر کیسے معافی مانگوں اس سے؟ ہانیہ من منا کر بولی تھی۔ مجھے کیا خبر کیسے معافی مانگو، تم نے کم تو نہیں ستایا اسے؟ وہ ناراض ہونے کا پورا پورا حق رکھتا ہے، اور مجھ سے اس معاملے میں کوئی امید مت رکھنا، میں تمہاری کوئی سفارش نہیں کرنے والی۔ ثانیہ نے ہری جھنڈی دکھائی۔ کتنی بے وقوف تھی میں، اس سدید کے بچے کی بات پہ یقین کر لیا۔ ہانیہ کا بس نہیں چل رہا تھا اپنے سر پہ کوئی چیز اٹھا کر دے مارے۔ ثانیہ دل ہی دل میں مسکرائی، بظاہر بے نیاز بنی ہوئی تھی۔ حدید کا اتنا تو حق بنتا ہی تھا کہ ہانیہ اپنی غلطی کا اعتراف کرتے ہوئے اسے منانے کی کوشش کرے۔ حدید اب سنجیدگی کے تمام تر ریکارڈ توڑے ہوئے تھا۔ چاند رات کو گھر میں روایتی گہما گہمی تھی۔ دیورانی جٹھانی سر جوڑے بیٹھی عید کے دن مہمانوں کی خاطر مدارات کے پروگرام کو فائنل ٹچ دے رہی تھی۔ عید کا سارا دن مہمانوں کی آمد کا تانتا بندہ رہتا تھا، اور امید واثق تھی کہ ثانیہ کے سسرال والے بھی کلید ملنے ضرور ہی تشریف لائیں گے۔ عید کے دن کام والی ملازمہ چھٹی کرتی تھی، سو ثانیہ گھر کی سیٹنگ صفائی ستھرائی کا آدھا کام رات کو ہی نمٹا لینا چاہتی تھی۔ سدید اپنی متوقع عیدی کا حساب لگانے کے لیے سب کا سر کھانے میں مصروف تھا۔ ہانیہ کی نگاہیں حدید کو تلاش کر رہی تھیں۔ وہ شاید گھر پر ہی تھا، گھر پر نہیں تھا۔ مایوس ہو کر کچن میں گھس گئی۔ عید کی صبح چنا چاٹ اور دہی بڑے بنانے کی ذمہ داری اس کی ہوتی تھی، وہ بھی کچھ کام ابھی نمٹا لینا چاہتی تھی۔ امی آج آپ نے مجھے چائے تک نہیں پلائی، سامان سارا لے آیا ہوں، بس اب ایک کپ کڑک سی۔ سامان کے تھیلے اٹھائے بولتے ہوئے کچن میں آیا، ہانیہ کو دیکھ کر ٹھٹکا، پھر فوراً ہی واپس پلٹنے لگا۔ اب بنا بولے یہاں سے نکلے نا تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا، ہانیہ نے روحان سے انداز میں اسے پکارا۔ تم سے برا کوئی ہے بھی نہیں، حدید نے کٹیلی نگاہ ڈالتے ہوئے جواب دیا۔ غلطی انسان سے ہی ہوتی ہے، اور بندہ سوری کرنے کا تو موقع دیتا ہے۔ میں 2 دن سے تمہیں ڈھونڈتی پھر رہی ہوں اور تم سامنے ہی نہیں آ رہے۔ ہانیہ نے سوری کرنے کے بجائے شکوہ کر ڈالا۔ تم 2 دن میں تھک گئی، کمال ہے بھائی، طنز کرنے سے باز نہ آیا۔ اچھا تان نہیں دیتے رہو گے یا سوری کا موقع بھی دو گے؟ نروٹھے پن سے بولی۔ دیا موقع، کرو سوری۔ حدید نے لب بھینچ کر مخاطب کیا۔ جب تمہارا مجھے معاف کرنے کا ارادہ ہی نہیں تو سوری بول کر ضائع کیوں کروں؟ وہ اس کے انداز پر تپ گئی تھی۔ ٹھیک، میں جا رہا ہوں، تم رکھو اپنا سوری اپنے پاس۔ ہار کر باہر جانے لگا۔ اچھا نا، کہہ تو رہی ہوں سوری، ہانیہ نے جلدی سے کہا۔ حدید کے لبوں پر مبہم سی مسکراہٹ پھیلی تھی، اس نے فوراً چھپا بھی لی۔ بس اب جاؤں؟ سنجیدگی سے پوچھا۔ کتنی بار سوری کرواؤ گے؟ میں بھی کم اذیت سے تو نہیں گزری؟ اس کے کٹھور سے انداز پر ہانیہ بی بی کی آنکھوں سے ٹپ ٹپ آنسو گرنے لگے۔ حدید کو لگا اب لینے کے دینے پڑ جائیں گے، سو ڈرامے بازی ختم کرنے میں ہی عافیت جانی۔ آج مہندی کیوں نہیں لگائی؟ اس نے پوچھا۔ اس وقت صبا کے پارلر پر کون لے کر جاتا؟ آنسو پوچھتے ہوئے مسکین سے انداز میں گویا ہوئی۔ اس کی عید مہندی کی بنا ادھوری ہوتی تھی۔ گھر کی باقی خواتین تو کون مہندی سے ایک دوسرے کی ہتھیلیوں پر گول ٹکیا لگا کر شوق پورا کر لیتی تھیں، لیکن وہ بہت اہتمام سے قریبی پارلر پر جا کر دونوں ہاتھوں پر آگے پیچھے مہندی لگواتی تھی، اور یہ ڈیوٹی حدید کو ہی بھگتانی پڑتی تھی، جو ہر بار لے کر جاتا ہے۔ آج بھی وہی لے کر جائے گا نا؟ چلو فٹافٹ تیار ہو جاؤ۔ سچ تم لے کر جاؤ گے؟ اس کا مطلب ہے تم نے مجھے معاف کر دیا؟ بے تحاشا خوش ہوتے ہوئے بولی۔ بدھو ہو تم سے ناراض رہ سکتا ہوں میں؟ حدید نے ٹھنڈی سانس بھری۔ ہاں بدھو تو ہوں میں، لیکن تم جیسے عقل مند کا ساتھ ملے گا تو بیلنس ہو جائے گا۔ اس نے فراخ دلی سے بدھو ہونا تسلیم کیا تھا۔ حدید بھی جواب میں کوئی پیار بھرا اظہار کرنا ہی چاہتا تھا کہ اسے ڈھونڈتے ڈھونڈتے سدید صاحب وہاں نکلے۔ حدید بھائی، سب نے بتا دیا کہ کل مجھے کتنی عیدی ملے گی، بس آپ باقی رہ گئے، جلدی سے بتائیں۔ تاکہ میں فائنل اماؤنٹ کیلکولیٹ کر سکوں۔ وہ جیب سے کیلکولیٹر نکالتے ہوئے بولا۔ فائنل اماؤنٹ میں جھانپڑ لکھ دو۔ وہ اس کی بے وقت آمد پر سخت بدمزہ ہوا ہے۔ وہ مصروف سے انداز میں بٹن دباتے رکا۔ کیا کہا آپ نے؟ جھانپڑ؟ یو مین تھپڑ ہے نا؟ ہانیہ آپ ہی جھانپڑ کا مطلب یہی بنتا ہے نا؟ سدید نے ناراضی بھرے لہجے میں کنفرم کرنا چاہا۔ مذاق کر رہے ہیں تمہارے حدید بھائی، پورے 2000 دیں گے ہی تمہیں عیدی میں۔ ہانیہ نے حدید کو گھورنے کے بعد سدید کو یقین دلایا۔ 2000 عیدی کے اور 3000 دعا کے، یعنی یہ ہو گئے 5000۔ سدید مطمئن ہوا۔ کیسی دعا؟ ہانیہ نے اچنبے سے پوچھا۔ روزانہ افطاری سے پہلے حدید بھائی اور آپ کی جلدی سے شادی ہونے کی دعا کرتا تھا نا؟ بھائی نے کہا تھا پورے رمضان یہ دعا کرو تو 3000 ملیں گے۔ سدید نے آگاہ کیا۔
حدید چھوٹے بھائی کو کھا جانے والی نگاہوں سے گھورتا رہا۔ اب جانے محترم مزید کیا کچھ انکشاف فرمانے لگے تھے، اسی لمحے حدید کو کچھ یاد آیا۔ حدید بھائی، میں 2 دن دعا کرنا بھول گیا تھا، آپ صرف 2100 دے دینا۔ عیدی کے 2000 سے مل کر یہ ہو جائیں گے 4800۔ حدید نے بے ایمانی کرنا مناسب نہیں جانا تھا۔ اب اگر تم یہاں سے 9 2 11 نہ ہوئے تو فوراً 1100 تو چھوڑ، میں 40 روپیز بھی نہیں دوں گا تمہیں۔ حدید نے اسے دھمکایا تھا۔ ہانیہ کل کر کرتی ہنس پڑی تھی۔ حدید نے اسے گھولنا چاہا مگر پھر خود بھی ہنسی نہ روک پایا تھا۔ یہ ناول تو پہنچا اپنے اختتام تک۔ اگر آپ کو اچھا لگا ہو تو کمنٹ کر کے بتائیے گا ضرور۔ اجازت چاہتی ہوں، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔